हमारे यहाँ ऐसे लोगों की कमी नहीं जो एक इंसान के कत्ल को गैरतमंदी और मर्दानगी कहते हैं। न जाने ये ख्याल उनके दिल में किसने बिठा दिया है, वरना हकीकत तो ये है कि किसी भी सूरत में किसी इंसान की जान लेना निहायत बेगैरती और बुज़दिली है। ऐसा वही लोग करते हैं जो अपने गुस्से को बर्दाश्त नहीं कर पाते, और गुस्सा बर्दाश्त ना करना सबसे बड़ी बुज़दिली है। बहादुर वही है जो गुस्से पर काबू रख सके और किसी भी सूरत में अक्ल होश से बेगाना ना होने पाए। अस्सलामुअलैकुम, आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। वो खासी बेतकल्लुफ़ और जिंदा दिल खातून मालूम होती थी। उसने अपना प्योर लेदर हैंडबैग और चाबियाँ मेज़ पर रख दी और अपने खूबसूरत दांतों का नुमाइश करते हुए बोली, हेलो बेग साहब, प्रैक्टिस कैसी जा रही है? अंदाज ऐसा ही था जैसे हमारी बरसों पुरानी शनासाई हो, लेकिन वो चेहरा मेरे लिए अजनबी था। उसकी उम्र 30 और 35 साल के दरमियान मालूम होती थी। सिया रेशमी बाल शान तक लंबे, आंखें मोटी, नकुश पुरकशिश और जिस्म मुतनासिब था। वो बेहतरीन तराज के रेशमी शलवार सूट में मलबूस थी। उसका अंदाज जाहिर करता था कि या तो वो सोशल वर्कर है या ताल्लुक़ आमा के शोबे से ताल्लुक़ रखती है। प्रैक्टिस ठीक ही है, मैंने जवाब दिया, लेकिन मैंने आपको पहचाना नहीं। कोई गैर मुतवक्का बात नहीं है, मैं आयशा करीमी हूँ। नाम कुछ जाना पहचाना सा महसूस हुआ। उसके हैंडबैग के साथ जो चाबियाँ रखी थी वो मर्सिडीज़ की चाबियाँ थीं। चाबियों पर मर्सिडीज़ का मोनोग्राम नुमाया तौर पर नज़र आ रहा था, और आप जानती हैं कि उस दौरे रानी में हुमा शुमा मर्सिडीज़ कार रखने की हिम्मत नहीं कर सकता। इसका मतलब यह था कि वह साहिब सरवत खातून थी। तभी मुझे याद आया कि आयशा करीमी एक मारूफ आर्टिस्ट और पेंटर थी। ओह, आप आयशा करीमी आर्टिस्ट हैं? मैंने पूछा। उसने हल्का सा केका लगाया, बोली, मुझे यकीन था कि आप नाम से पहचान जाएंगे। आर्टिस्ट और राइटर किस्म के फनकार खुद पर्दे में रहते हैं, लेकिन उनका फ़न बेपर्दा होता है, इसलिए उनके नाम आशना ज़्यादा और सूरत आशना कम होते हैं। मुझे यकीन था कि वो पर्दा नशीन फनकारों के बारे में गुफ्तगू करने नहीं आई थी। मैं सब्र से उसकी बात सुनता रहा और उस बात का इंतज़ार करता रहा कि कब वो असल मौजू पर आती है। मैं एक छोटे से काम के सिलसिले में आपके पास आई हूँ, बिलाखिर उसने कहा। एक शख्स को नोटिस भिजवाना है। उसके चेहरे पर उलझन नमूदार हो गई। उसका अंदाज बता रहा था कि उसे अपना मुद्दा बयान करने के लिए मौजू अल्फाज नहीं मिल रहे थे। मैंने उसकी हौसला अफजाई करने के लिए कहा, मिस करीमी, मेरा एक ज़ाती सा मकौला है कि डॉक्टर से जिस्म और वकील से जुर्म नहीं छुपाया जा सकता, इसलिए आप बेधड़क बात करें। मिस नहीं, मिसिस, उसने तसीही की। लेकिन करीमी मेरा अज़दवाजी नहीं, ख़ानदानी नाम है। आप तो जानते ही होंगे कि आर्टिस्ट महज शादी की वजह से अपनी शनाख्त को मजरूह करना पसंद नहीं करते। ख़ुसूसन लड़कियों के साथ ये बड़ा मसला है। ज़िंदगी के इब्तिदाई हिस्से में बाप का नाम चलता रहे और शादी के बाद शोहर का नाम का दुम छल्ला बर्दाश्त करो। मर्दों ने औरतों के खिलाफ जो साजिशें की हैं, ये भी उन साजिशों में से एक साजिश है। गोया कि औरत एक सीधा साधा नाम भी इख्तियार नहीं कर सकती। नाम के मामले में भी उसे मर्द का मोहताज बना दिया गया है। क्या कानून में कोई ऐसी शक नहीं है जिसके ज़रिए मर्दों को औरतों का नाम इस्तेमाल करने पर मजबूर किया जा सके? ऐसी कोई शिक तो नहीं है, मगर आप इस ज़माने में पिटीशन दाखिल कर सकती हैं। अगर ऐसा कानून पास हो गया तो फिर खासे दिलचस्प नाम सुनने को मिलेंगे, मसलन मोहम्मद अली ज़ेबा, जावेद हुसैन सलमा, नूरुद्दीन शाजिया और ज़फ़र अहमद सबीहा वगैरह। हर नई चीज़ शुरू में अजीब सी लगती है, आयशा करीमी ने कहा। आप फिक्र नहीं करें, औरतें बड़ी तेज़ी से बेदार हो रही हैं और मर्दों की बालादस्ती आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है। खैर छोड़िए इस बात को, ये लंबी बहस है। इस बहस में आप औरतों को शिकस्त नहीं दे सकते। ये तो आप सही सच कहती हैं, मैंने कहा। बहस में औरतों ने कभी शिकस्त नहीं खाई, क्योंकि ज़ख़ीरा अल्फाज के मामले में औरतें हमेशा मर्दों पर भारी रही हैं। शुक्रिया, उसने मेरा नुक्ता समझे बगैर शुक्रिया अदा कर दिया। मैं नोटिस का जिक्र कर रही थी। चंद रोज़ पहले मेरा शौहर घर से भाग गया है और मेरा ख्याल है कि वो चोरी छुपे दूसरी शादी का मंसूबा बना रहा है, कबल इसके कि वो इस हिमाकत का इर्तिकाब करे। मैं चाहती हूँ कि आप उसे मेरी तरफ से नोटिस भिजवा दें। मैंने तारीफ नज़र से उसकी तरफ देखा, फिर कहा, खूब मालूम होता है कि आप वो तमाम इस्तिलाहें मर्दों के बारे में इस्तेमाल करना चाहती हैं जो मर्द औरतों के बारे में इस्तेमाल करते रहे हैं। इस एतबार से मर्दों की बालादस्ती का खात्मा वाकई नज़दीक है। बहरकैफ आपके शौहर का नाम और मौजूदा पता क्या है? नाम उसका शुजात अली है, लेकिन वो फ़कत नाम का शुजात है। अंदर से ककड़ू कुँ है, यानी इंतहाई बुज़दिल है। किसी से आंखें मिलाकर बात नहीं कर सकता, लेकिन उसका सही पता मुझे मालूम नहीं है। इस सिलसिले में आपको थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगी, यानी मुझे उसका ठिकाना भी तलाश करना पड़ेगा। खैर, आपको जासूसी नहीं करना पड़ेगी। एक पता है मेरे पास,
मुझे मालूम हुआ है कि वो अपनी होने वाली चुड़ैल के अपार्टमेंट में छुपा हुआ है और आसानी से सामने नहीं आता। उस चुड़ैल का नाम क्या है? उसका नाम सादिया है। ये एक बुटीक के मालका है, सादिया बुटीक। उसने दुकान का पता बताया जो एक फैशनेबल इलाके के कमर्शियल एरिया में थी। नीचे दुकान है और ऊपर अपार्टमेंट है। अगर आप थोड़ी सी हिकमत अमली से काम लें तो शुजात अली से मुलाकात कर सकते हैं। किसी ने मुझे बताया है कि अगर वो बजाते खुद नोटिस वसूल कर ले तो फिर उसका बाप भी दूसरी शादी नहीं कर सकता। क्या उसका बाप जिंदा है? वो मेरी हिस मजाक से मुतासिर होते हुए बोली। उसके बाप को मरे हुए 5 साल से ऊपर हो चुके हैं। फिर उसका कोई चांस नहीं है, मैंने कहा। फिर पूछा, आप उसे किस किस्म का नोटिस दिलवाना चाहती हैं? मफरूर शोहर को किस किस्म का नोटिस दिया जा सकता है? जब उसने शादी की है तो उसे शादी की जिम्मेदारी भी पूरी करना चाहिए। वो या तो शराफत के साथ अपनी जिम्मेदारी निभाए या फिर नताइज भुगतने के लिए तैयार हो जाए। असल कानूनी अल्फाज में तो आप ही को मालूम होंगे। ज़रा सख्त किस्म का नोटिस बनाकर उसे पहुंचा दें। आमतौर पर हम रजिस्टर्ड नोटिस भिजवाते हैं। उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। रजिस्टर्ड नोटिस वापस आ जाएगा। पोस्टमैन से कह दिया जाएगा कि इस नाम का कोई आदमी वहाँ नहीं रहता। आप फीस की फिक्र ना करें, मैं मुंह मांगी फीस देने के लिए तैयार हूँ। मैंने लम्हा भर सोचने के बाद कहा, मैं आपके बताए हुए पते पर तो चला जाऊंगा, लेकिन अगर आपका शोहर वहाँ ना मिला तो मेरा काम ख़त्म होगा और फीस आपको पेशगी देना पड़ेगी। फीस में साथ लेकर आई हूँ। उसने हैंडबैग की तरफ हाथ बढ़ाया। लेकिन आपको थोड़ा सा ड्रामा करना पड़ेगा। आप अपार्टमेंट में जाने के बजाय बुटीक शॉप में चले जाएं और ख़ुद को शुजात का दोस्त जाहिर करके मुलाकात की कोशिश करें। सादिया सफदर बुटीक के पिछले हिस्से में बैठी है। खासी दिलफेक औरत है, आपकी शख्सियत से खासी मुतासिर होगी। तारीफ का शुक्रिया, मैंने कहा, लेकिन मसला ये है कि मैंने तो आपके शोहर की शक्ल भी नहीं देखी। शक्ल मैं आपको दिखा देती हूँ। उसने अपने हैंडबैग से तस्वीरों का एक लिफाफा निकाला। मेरे पास कुछ तस्वीरें हैं। ये हमने 10-12 रोज़ पहले हॉग्सवे पर उतारी थी। उसने तस्वीरें मेरी तरफ बढ़ाई। वो समंदर के पस मंज़र में उतारी गई रंगीन तस्वीरें थीं। तस्वीर में जो मर्द नज़र आ रहा था वो खुश शक्ल और तवील कामत था। उसने पतलून के पांचे घुटनों तक ऊपर किए हुए थे और उसका लिबास जुज़वी तौर पर गीला था। उसके साथ आयशा करीमी थी। दोनों एक दूसरे के बाजू में बाजू डाले कैमरे की तरफ देखकर मुस्कुरा रहे थे। दूसरी तस्वीर में दोनों एक दूसरे के पीछे भाग रहे थे। तीसरी तस्वीर में दोनों घुटनों से ज़्यादा गहरे पानी में खड़े थे। मैंने तस्वीरों की पुष्ट पर नज़र डाली। उन पर 11 रोज़ कबल की तारीख दर्ज थी। गोया 11 रोज़ पहले आप दोनों के माबेन कोई इख्तलाफात नहीं था। मैंने कहा, इन तस्वीरों से तो यही नज़र आता है। हाँ, उसने गहरा सांस लिया। कम अज़ कम इस तफरी वाले दिन हमारे दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं था। लेकिन मर्द की फितरत कभी नहीं बदल सकती। शुजात के बारे में आपको बता दूं कि वो रंगीन मिजाज और हरजाई किस्म का आदमी है। हर नई लड़की को देखकर पर फड़फड़ाने लगता है। तो फिर ऐसे आदमी का पीछा करने का क्या फ़ायदा? मैं इतनी आसानी से उसकी जान नहीं छोड़ूंगी, उसने गुस्से से कहा। वो अपने आप को समझता क्या है? ऐसा इंतकाम लूंगी कि उसकी 7 पुश्तें याद रखेंगी। फिलहाल तो आप उसे नोटिस पहुंचाएं। अगर शराफत से सीधे रास्ते पर आ गया तो ठीक है, वरना मैं कब्र तक उसका पीछा नहीं छोड़ूंगी। मैंने तमाम ज़रूरी बातें नोट करने के बाद खातून को फ़ीस बताई और कहा, यह फ़ीस सिर्फ नोटिस सर्व करने की होगी। उसने मुझ पर लूट खसूट का इल्ज़ाम लगाया, कुछ रियायत करवाई और हैंडबैग से रकम निकालकर मेरे सामने रख दी। मैंने वकालतनामा निकालकर उसके सामने रख दिया। उसे पूर कर दें और नीचे अपने दस्तखत कर दें। उसने वकालतनामे पर सरसरी नज़र डाली और बोली, इसकी क्या ज़रूरत है? ये मेरे रिकॉर्ड के लिए है। मैंने कहा, इसका मतलब यह है कि आपने मेरे सुपुर्द काम किया है और मैंने ये काम करने का वादा किया है। आपके मामले में ये फ़कत रस्मी कार्रवाई है। उसने तामुल करते हुए वकालतनामे पूर कर दिए और नीचे दस्तखत कर दिया। ताम उसके चेहरे से जाहिर होता था कि उसे यह रस्मी कार्रवाई पसंद नहीं आई थी। ये नोटिस आप कब तक सर्व कर देंगे? उसने पूछा। इंशाअल्लाह कल शाम तक, मैंने कहा। फिर तस्वीरों का जायज़ा लेते हुए कहा, मैं इनमें से एक तस्वीर रख लेता हूँ। वो सोचते हुए बोली, मेरे जहन में एक और तजवीज़ आई है। हो सकता है कि ये औरत, ये सादिया ज़फ़र, आपकी ये बात मानने पर तैयार ना हो कि आप शुजात अली के दोस्त हैं। ऐसी सूरत में ये तस्वीर आपकी मदद कर सकती है। आप उसे कह सकते हैं कि ये तस्वीरें आपने अपने कैमरे से उतारी थी और आप उनके प्रिंट देने आए हैं। आप ये तीनों तस्वीरें रख लें। उसकी बातें मेरे दिल में इनकेबास पैदा कर रही थी। एक दो मरतबा मेरे दिल में ख्याल आया कि मुझे उसकी फ़ीस वापस कर देना चाहिए, लेकिन पता नहीं क्यों मैं वो काम करने पर आमादा हो गया। अगले रोज़ मैंने नोटिस तैयार करवाया और तकरीबन 7 बजे सादिया बुटीक शॉप पर पहुंच गया। पता बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि किसी की पब्लिसिटी मेरा मकसद नहीं है। वो जदीद तर्ज की एयर कंडीशन दुकान थी और एक छोटे से कमर्शियल सेंटर में वाक़ थी। मैंने अपनी कार दुकान के सामने खड़ी की और शीशे का दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। अंदर 2 सेल्समैन और एक सेल्स गर्ल ग्राहकों को उनकी पसंद के मलबूसात दिखा रहे थे। मैं मतलाशी नज़रों से इधर उधर देखने लगा। यस सर, एक सेल्समैन मेरी तरफ मुतवज्जा हुआ। मैं अपने एक दोस्त की तलाश में था, मैंने कहा।
اس نے اسی دکان کا پتہ بتایا تھا۔ آپ کے دوست کا نام کیا ہے؟ شجاعت علی، میں نے جواب دیا۔ اس نے شک آمیز نظروں سے میری طرف دیکھا اور بولا، اس نام کا کوئی شخص یہاں کام نہیں کرتا۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ کے دوست نے اسی دکان کا پتہ بتایا تھا؟ پتہ تو اسی دکان کا بتایا تھا۔ 1 منٹ رکیے، میں پتہ کرتا ہوں، سیلس مین نے کہا اور ایک چھوٹا سا دروازہ کھول کر دکان کے پچھلے حصے میں چلا گیا۔ چند لمحوں کے بعد وہ واپس آیا اور مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ میں اس کے ہمراہ پچھلے حصے میں بنے ہوئے ایک چھوٹے سے دفتر میں پہنچ گیا۔ خاصا آراستہ دفتر تھا، فرش پر قالین بچھا ہوا تھا اور کشادہ میز پر ایک نہایت متعین اور پرکشش خاتون بیٹھی تھی۔ اس کی عمر 30-32 سال کے لگ بھگ معلوم ہوتی تھی۔ اس نے میرے سلام کا جواب دیا اور اپنی جگہ سے ذرا سی جنبش کیے بغیر پوچھا، کس سے ملنا چاہتے ہیں آپ؟ میں ایسے ہی ادھر سے گزر رہا تھا کہ مجھے اپنے دوست شجاعت علی کا خیال آ گیا۔ چند روز پہلے اس نے کہا تھا کہ شام کے وقت وہ عموماً اس بوتیک شاپ پر ہوتا ہے، لیکن معلوم ہوتا ہے کہ آج کا دن عموماً میں شامل نہیں ہے۔ بیٹھیے، اس نے میز کے سامنے رکھی ہوئی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے لہجے میں خفیف سا تحکم پایا جاتا تھا۔ آپ شجاعت کو کب سے جانتے ہیں؟ خاصی پرانی دوستی ہے۔ میں کرسی پر بیٹھ گیا، لیکن ملاقات کم ہی ہوتی ہے۔ کیا وہ یہاں کام کرتا ہے یا آپ کا پارٹنر ہے؟ خاتون نے بھویں سکیڑی اور بولی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ آئی سی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے غلط بیانی سے کام لیا تھا۔ معذرت چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے آپ کا وقت ضائع ہوا۔ آپ کا نام کیا ہے؟ خاتون کے چہرے پر الجھن تھی۔ مجھے ایم اے بیگ کہتے ہیں۔ میں نے کہا، دراصل 10-12 روز قبل ہم ہاکس بے گئے تھے۔ میں نے شجاعت علی کی چند تصویریں اتاری تھیں۔ اس نے کہا تھا کہ کسی روز ادھر سے گزرتے ہوئے تصویریں اسے دے جاؤں۔ تصویریں؟ خاتون کی الجھن گہری ہو گئی۔ کیا وہ تصویریں میں دیکھ سکتی ہوں؟ پتہ نہیں ضابطۂ اخلاق ایسا کرنے کی اجازت دیتا ہے یا نہیں۔ میں نے تصویروں کا لفافہ جیب سے نکال کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ مگر یہ کوئی ایسی خفیہ چیز بھی نہیں ہے۔ تصویریں دیکھ کر اس نے مزید بھویں سکیڑی اور اس کے چہرے پر برہمی نمودار ہو گئی۔ کیا بتایا آپ نے؟ یہ تصویریں آپ نے کب اتاری تھیں؟ تصویروں کے پیچھے تاریخ لکھی ہوئی ہے۔ اس نے ایک تصویر کی پشت پر نظر ڈالی اور بولی، یہ تو ہے آپ کا دوست جس سے آپ ملنا چاہتے ہیں۔ اس کا لہجہ طنزیہ تھا۔ اور آپ کے خیال میں یہ کوئی خفیہ چیز نہیں ہے؟ میں آپ کو بتانا بھول گیا، عائشہ کریمی نے مجھے تاکید کی تھی کہ میں وہ تصویریں کسی اور کو نہ دوں، لہٰذا میں نے خاتون کے ہاتھ سے وہ تصویریں واپس لے کر جیب میں رکھ لیں۔ محترمہ، میں آپ کے طنزی لہجے کا مطلب نہیں سمجھ سکا۔ میرا خیال یہ ہے کہ آپ نے ابھی تک اپنا تعارف بھی نہیں کرایا۔ میں شجاعت علی سے ملنے آیا تھا، مگر آپ نے ابھی تک اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ لائیے، یہ تصویریں مجھے دے دیجیے۔ اس نے ہاتھ پھیلایا۔ میں شجاعت کو دے دوں گی۔ سوری، میں نے اٹھتے ہوئے کہا، میں آپ کو یہ تصویریں نہیں دے سکتا۔ اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو شجاعت کا پتہ بتا دیں، میں اس سے ملنا بھی چاہتا ہوں۔ آپ کا دعویٰ ہے کہ شجاعت سے آپ کی پرانی دوستی ہے، لیکن تعجب ہے کہ آپ کو اس کا پتہ معلوم نہیں ہے۔ میں نے جواب دیے بغیر دروازے کی طرف بڑھا۔ 1 منٹ، اس نے مجھے پیچھے سے آواز لگائی، آپ اسٹور میں جا کر انتظار کریں، میں شجاعت کا پتہ کرتی ہوں۔ میں اسٹور میں جا کر ایک کاؤنٹر کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ ایک سیلس مین اپنا کام چھوڑ کر اندر چلا گیا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ خاتون نے اسے گھنٹی بجا کر طلب کیا تھا۔ چند لمحوں کے بعد وہ واپس آیا اور دوسرے سیلس مین سے کچھ بات کی۔ اس نے کن اکھیوں سے میری طرف دیکھا، اسبات میں سر ہلایا اور اجلت میں پچھلی طرف چلا گیا۔ ان کی حرکات و سکنات مشکوک قسم کی تھیں۔ پہلا سیلس مین میرے پاس آیا اور بولا، آئیے میرے ساتھ، میں آپ کو شجاعت صاحب کے پاس لے چلتا ہوں۔ ہر چند کے میرے دل میں شکوک پیدا ہو چکے تھے۔ میں اس کے ساتھ ہو لیا۔ وہ مجھے لیے ہوئے اگبی دروازے سے باہر نکلا۔ وہ راستہ اس عمارت کی سیڑھیوں کی طرف جاتا تھا۔ وہ حصہ تاریک تھا اور وہاں عجیب سی بسانت پھیلی ہوئی تھی۔ احتیاط سے آ جائیے، میرے کانوں میں سیلس مین کی آواز آئی۔ ابھی 2-4 روز پہلے سیڑھیوں میں بلب لگوایا تھا، مگر پتہ نہیں کون الو اتار کر لے گیا۔ اچانک روشنی سے تاریکی میں جانے کی وجہ سے کچھ سجھائی نہیں دیتا تھا۔ جیسے ہی میں نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا، تاریکی میں سے کوئی شخص اچانک مجھ پر جھپٹ پڑا۔ اس کا ہاتھ سیدھا میری بشرٹ کی جیب پر پڑا اور اس میں کچھ نقدی سمیت تصویروں والا لفافہ میری جیب سے نکال لیا۔ قبل اس کے کہ میں کوئی کارروائی کرتا، وہ تاریکی میں غائب ہو چکا تھا۔ اتفاق سے ایک تصویر نیچے گر گئی تھی۔ میں نے اسے اٹھا کر جیب میں رکھ لیا۔ کیا ہوا؟ سیلس مین نے پوچھا۔ کیا ہوا صاحب؟ کچھ نہیں، میں نے سنبھلتے ہوئے کہا، تمہارے ساتھی میری جیب سے چند تصویریں اور کچھ نقدی نکال کر لے گیا ہے۔ میرا ساتھی؟ اس نے حیران ہونے کی اداکاری کی۔ کوئی بات نہیں، تم مجھے شجاعت کے پاس لے چلو۔ نہیں صاحب، اس نے کہا، آپ نے مجھ پر الزام لگایا ہے، میں اب آپ کی مدد نہیں کر سکتا۔ وہ واپس چلا گیا۔ اب اوپر جانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، میرے ہاتھ سے چال چلی گئی تھی۔ میں نے بوتیک شاپ کے پچھلے دروازے کو دھکیلا، مگر اسے اندر سے بولٹ کر دیا گیا تھا۔ مجھے سامنے والے حصے میں پہنچنے کے لیے خاصا لمبا چکر لگانا پڑا۔ تبھی میں نے سعدیہ صفدر کو پیلے رنگ کی شراڈ میں روانہ ہوتے دیکھا۔ وہ اکیلی تھی اور خود ہی ڈرائیو کر رہی تھی۔ میں آگے بڑھا اور شیشے کی پارٹیشن سے شاپ میں نظر ڈالی۔
दोनों सेल्समैन दुकान में मौजूद थे और ग्राहकों को सर्व कर रहे थे। सेल्स गर्ल भी मौजूद थी। हर चीज़ मामूल के मुताबिक नजर आ रही थी। मैंने चलने में रुककर सूरत हाल पर गौर किया। ये बात बड़ी वाज़ेह थी कि तस्वीरें सादिया सफदर के ईमा पर उड़ाई गई थीं, लेकिन क्यों? वो तस्वीरें उसके लिए इतनी अहम क्यों थी? मुलाजमों से उलझते या फौरन पुलिस में रिपोर्ट करवाने का कोई फ़ायदा नहीं था। जहाँ तक नकदी का ताल्लुक था, उसकी मालियत 100-150 रुपये से ज़्यादा नहीं थी। मैं दरवाज़ा खोलकर दुकान में दाखिल हुआ और दोनों सेल्समैनों को करीब बुलाया। वो ताल्लुक से नज़र आने की कोशिश करने लगे, जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। सर, वो मैडम तो चली गई हैं, सेल्समैन में से नंबर 2 वाले ने कहा। गालबन वो शख्स था जिसने मेरी जेब से तस्वीरें उड़ाई थीं। मैंने पूछा, जानते हो मैं कौन हूँ? दोनों ने लाजमी का इजहार किया, लेकिन मेरे सवाल ने उन्हें तशवीश में मुबतला कर दिया। तुम दोनों से बहुत बड़ी गलती नहीं, बल्कि बहुत बड़ा जुर्म सरजर्द हो चुका है। अनकरीब तुम इस जुर्म पर अफसोस करोगे। दोनों ने फिक्रमंदी से एक दूसरे की तरफ देखा। पता नहीं आप किस जुर्म की बात कर रहे हैं, नंबर 1 ने कहा। अब अदालत में मुलाकात होगी, मैंने कहा और दुकान से निकल गया। अगली सुबह एक छोटी सी खबर ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया। डकैती की वारदात में एक शख्स हलाक। गुज़िश्ता शब आबिद स्क्वायर में रहने वाले एक शख्स को नामालूम डाकुओं ने हलाक कर दिया और नकदी लेकर चलते बने। मकतूल का नाम शुजात अली बताया जाता है। वारदात के वक्त वो अपने अपार्टमेंट में तन्हा था। बावर किया जाता है कि उसने डाकुओं से मजामत करने की कोशिश की थी। मकतूल को हाल ही में शादी हुई थी। उसकी बीवी एक बुटीक शॉप चलाती है। जब वो दुकान बंद करके घर पहुंची तो अपार्टमेंट का दरवाज़ा खुला था और उसका शौहर खून में लथपथ पड़ा था। पुलिस ने नामालूम डाकुओं के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। खबर पढ़कर मैं सोच में पड़ गई, यकीनन कि वही शुजात अली था जिसे मैं एक रोज़ कबल उसके मुबैना बीवी आयशा करीमी की तरफ से नोटिस देने गया था। लेकिन खबर के मुताबिक उसकी बीवी बुटीक शॉप की मालका यानी सादिया बेगम थी। आयशा करीमी ने सिर्फ ये खदशा जाहिर किया था कि शुजात अली सादिया से शादी करना चाहता है। बाज़ाहिर यही नतीजा निकलता था कि शुजात अली अपनी पहली बीवी से छुपकर सादिया सफदर से शादी कर चुका था और दोनों आबिद स्क्वायर में मियाँ बीवी की हैसियत से रह रहे थे। दूसरी बात मेरी समझ में ये आई कि कत्ल सादिया सफदर ने किया था। उसे या तो शुजात अली की पहली बीवी का इल्म नहीं था या शुजात ने उसे ये यकीन दिलाया था कि वो आयशा करीमी से नाता तोड़ चुका है। लेकिन जब उसने दोनों की हाल ही में उतारी गई तस्वीरें देखी तो वो मुश्तइल हो गई। तस्वीरें हासिल करने का सबब भी यही मालूम होता था। वो शुजात अली के साथ बासबूत बात करना चाहती थी। मैंने अंदाज़ा लगाया कि पहले उसने तस्वीरें जाहिर नहीं की होंगी, लेकिन जब शुजात अली ने उसको झूठा करार दिया होगा तो उसने तस्वीरें निकालकर उसके मुंह पर दे मारी होंगी और यूं झगड़ा काबू से बाहर हो गया होगा। मैंने मुख्तसरी मुलाकात में यह अंदाज़ा लगाया था कि सादिया खासी तेज़ मिजाज औरत थी। उसने इश्तियाल में आकर रिवॉल्वर या पिस्तौल निकाल लिया होगा और अपने बेवफा शौहर का मुंह हमेशा के लिए बंद कर दिया होगा। ताहम यह मेरी क्यास आराई थी। अगर ये क्यास आराई दुरुस्त थी तो मैं दास्ता इस वारदात में आयशा करीमी का आलेकार बन गया था। उसने मुझे अपने शैतानी मकसद के लिए इस्तेमाल किया था और ये बात मेरे मुँह से कहलवा दी थी कि वो तस्वीरें मैंने उतारी थीं। मुझे उस औरत पर गुस्सा आना शुरू हो गया। गालिबन वो सादिया के दिल में अपने शौहर के लिए नफरत और बेएतमादी पैदा करना चाहती थी, मगर बात उसकी तवक्को से ज़्यादा आगे निकल गई थी। मुझे ख्याल है कि पुलिस को सूरत हाल से आगाह कर देना चाहिए, लेकिन मकरो गौर करने पर मैंने 1-2 रोज़ इंतज़ार करने का फ़ैसला किया। फिर मुझे तवक्को थी कि आयशा करीमी नोटिस के बारे में ज़रूर पूछने आएगी, लेकिन वह 2 रोज़ गुजरने के बावजूद नहीं आए। तीसरे रोज़ सादिया सफदर की गिरफ्तारी की खबर छप गई। पुलिस ने उसे अपने शौहर के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया था। अखबार में ज़्यादा तफसील नहीं थी। पुलिस हनूस आला कत्ल बरामद करने में कामयाब नहीं हुई थी। नेस पहली बीवी की खबर में कोई जिक्र नहीं था। ये बात उलझन में डालने वाली थी। मैं अपनी मसरूफियात की वजह से इस मामले में कोई दिलचस्पी ना ले सका, ना ही मेरी दिलचस्पी का कोई जवाब था। मुलजिमा गिरफ्तार हो चुकी थी और मामला पुलिस के हाथ में था। एक रोज़ अदालत के बरामदे में सादिया बुटीक के एक सेल्समैन से मेरा सामना हो गया। उस वक्त चूँकि वकीलों वाले मखसूस लिबास में था, इसलिए उसे पहचानते में कदरे वक्त दिक्कत हुई। भाई साहब, अस्सलाम वालेकुम। उसने कई नज़रों से मेरा जायज़ा लेते हुए कहा, क्या आप वकील हैं? मैंने उसके सलाम का जवाब देने के बाद कहा, वकील तो यकीनन हूँ, लेकिन इस वक्त कोई कानूनी मशवरा नहीं दे सकता। आपने मुझे पहचाना नहीं? उसने कहा, मेरा नाम मोहम्मद इलियास है। चंद रोज़ पहले आप हमारी बुटीक शॉप पर आए थे। मैंने उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश करते हुए कहा, सूरत कुछ जानी पहचानी से लग रही है, बोलो क्या काम है? अरे साहब, आप काम पूछ रहे हैं? मैं तो आपकी तलाश में पूरा कराची छान मारा है। उस रोज़ आपने वाकई सच कहा था कि आप अदालत में ही मुलाकात होगी। आज अदालत ही में मुलाकात हो रही है। मामला क्या है? मैंने पूछा। मामला यह है कि पुलिस ने मैडम सादिया को कत्ल के झूठे इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया है। जिस रोज़ आप हमारी दुकान पर आए थे उसी रोज़ किसी ने मैडम के शौहर को कत्ल कर दिया।
खबर तो मैंने पढ़ी थी, मैंने अनजान बनते हुए कहा। सारा झगड़ा उन तस्वीरों की वजह से हुआ था जो आप लाए थे, उसने कहा। और मैडम से ये गलती हुई कि उन्होंने वो तस्वीरें जला दी। आई सी, मैंने कहा, तुम गालिबन उन तस्वीरों की बात कर रहे हो ना जो तुमने और तुम्हारे साथी ने दादागिरी करते हुए मेरी जेब से निकाल ली थी, और साथ ही 150 रुपये भी। जनाब, नौकर की अपनी कोई औकात नहीं होती, उसे मालिक की खातिर बहुत सी बेकायदगियां करना पड़ती हैं। अगर हमें मालूम होता कि उन तस्वीरों की वजह से इतनी बड़ी मुसीबत नाजिल हो जाएगी तो हम कभी मैडम का हुक्म ना मानते। आप फिक्र न करें, हम आपके 150 रुपये माँ जुर्माना आपको वापस कर देंगे। इस वक्त हमें आपकी मदद की बहुत सख्त ज़रूरत है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैडम ने बदहवासी में दोनों तस्वीरें जला दी। अब वो पछता रही हैं। दरअसल हमें उस औरत की तलाश है जो तस्वीर में शुजात साहब के साथ थी। औरत? मैंने हैरानी से कहा। शायद तुम्हें मालूम नहीं, वो शुजात साहब की पहली बीवी है। पहली बीवी? हमने तो ऐसी कोई बात नहीं सुनी। बाज़ बातें ऐसी ही होती हैं जो बहुत ताख़िर के बाद इल्म में आती हैं। ये बताओ, मैडम की जमानत हुई या नहीं? उसने नफ़े में सर हिलाया और बोला, हमारा वकील बहुत फुसफुसा है, वो जज के सामने बात ही नहीं कर सकता। मैडम ने मुझे दूसरा वकील देखने के लिए कहा है। वो कदरे चौंक कर बोला, वकील तो आप भी हो। मेरा ख्याल है कि आप मुनासिब रहेंगे। मसला ये है कि मैं तसल्ली किए बगैर केस हाथ में नहीं लेता। तसल्ली? किस किस्म की तसल्ली? उसने पूछा। फीस की तसल्ली या मुलजिम की बेगुनाही की तसल्ली? तुम्हारी दूसरी बात ज़्यादा ठीक है। वकील साहब, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैडम बिल्कुल बेगुनाह है। या तो किसी गलत फहमी हुई है या किसी ने शरारत की है। आप बड़ी खुशी से केस के बारे में तसल्ली कर लें। आप ऐसा करें कि मैडम से बात कर लें। आज उनकी पेशी है, वो आने ही वाली होंगी। आपकी वजह से उस औरत का भेद भी खुल जाएगा। उसके इसरार पर मैंने मैडम सादिया से मिलने पर आमदगी जाहिर कर दी और उसकी अदालत का नंबर नोट कर लिया। जब मैं मुतलका अदालत में पहुंचा, उस वक्त शुजात अली कत्ल केस की समाअत हो रही थी। वकील सफाई मुलजिमा की दरख्वास्त से समाअत के सिलसिले में दलाइल दे रहा था, लेकिन जैसा कि इलियास ने कहा था कि वो खासा ढीला आदमी था। दलाइल तो अच्छे दे रहा था, लेकिन बाकौल शख्स से अंदाज़े बयान शौक नहीं था और वह अदालत को मुतासर करने में कामयाब नहीं रहा था। अदालत ने दरख्वास्त से जमानत मुस्तरद कर दी और मुलजिमा का 7 दिन का मजीद अदालती रिमांड दे दिया। इलियास ने पुलिस के तावन से मेरी और सादिया की मुलाकात का इंतजाम करा दिया। हम एक निस्बतन अलग थलग गोशे में जा ठहरे। लेडी कांस्टेबल और एसआई 5 कदम पीछे हट गए। इलियास ने मेरा तारुफ कराया और सादिया बेगम से कहा कि मैं केस मेरे सुपुर्द करने का फैसला किया है। सादिया बेगम खासी परेशान नजर आ रही थी। उसने मुझे देखकर मामूली से ताज्जुब का इजहार किया। दरअसल जो इंसान एक बड़ी मुसीबत में मुब्तला हो वो इस किस्म के जज्बात का इजहार करने के काबिल नहीं रहता। बेग साहब, ये सारी मुसीबत आपकी वजह से आई है, सादिया बेगम ने कहा। उस रोज़ आकर आप वो तस्वीरें मुझे ना दिखाते तो मैं इस मुसीबत में गिरफ्तार ना होती। मैं किसी बुरी नीयत से आपके पास नहीं आया था। मैंने कहा, अगर मुझे मालूम होता कि शुजात हुसैन आपके शौहर हैं तो मैं वो तस्वीरें आपको नहीं दिखाता। दरअसल मैं अपनी एक मौकला की तरफ से नोटिस देने आया था और मेरा ख्याल है कि आप इस औरत को नहीं जानती। वो शुजात अली की पहली बीवी होने की दावेदार है। शुजात अली की पहली बीवी कोई नहीं है, सादिया बेगम ने कहा। मैं वाहिद उसकी बीवी हूँ। हमारी शादी को सिर्फ 3 महीने हुए थे। हो सकता है कि शुजात अली ने आपसे ये बात छुपाई हो और ये भी हो सकता है कि आयशा करीमी ने गलत बयानी से काम लिया हो। आयशा करीमी? ये वो औरत है जो तस्वीरों में शुजात अली के साथ थी। ये तस्वीरें उसी ने मुझे दी थी। उसका दावा है कि वो शुजात अली की बीवी या मौजूदा सूरत हाल में बेवा है। उसने ये सवाल नहीं किया कि तस्वीरों के बारे में मैंने उसे झूठ क्यों बोला था। बोली, मैं आपको अपना वकील मुकर्रर करने पर तैयार हूँ। आपकी मदद से इस औरत का सुराग भी मिल जाएगा। मुझे यकीन है कि शुजात के कत्ल में इसी औरत का हाथ है। उसकी बात ने मुझे चौंका दिया। या तो वो सच बोल रही थी और या गैर मामूली ज़हीन थी। पुलिस ने आपको किस बुनियाद पर गिरफ्तार किया है? मैंने पूछा। मुझे याद था कि वह तस्वीरें लेकर बड़े गुस्से के आलम में दुकान से रवाना हुई थी और वाज़ेह तौर पर सीधी अपने अपार्टमेंट गई थी। उस वक्त तकरीबन 7:15 बजे थे। गालिबन आप भी ये सोच रहे होंगे कि शुजात को मैंने कत्ल किया है, उसने कहा, लेकिन ये सही नहीं है। इसमें कोई शक नहीं कि मैं वो तस्वीरें देखकर सख्त गुस्से में आ गई थी, लेकिन वो ऐसा गुस्सा नहीं था कि नौबत कत्ल तक जा पहुंची। आपके जाने के बाद मैं सीधी अपने अपार्टमेंट पर पहुंची और शुजात को वो तस्वीरें दिखाकर वजाहत तलब की। इस पर हमारे दरमियान शदीद झगड़ा हुआ क्योंकि शुजात अपनी गलती तस्लीम करने पर तैयार नहीं था। उसका कहना था कि वो तस्वीरें शादी से पहले की थीं, जबकि तस्वीरों पर 12 दिन पहले की तारीख लिखी हुई थी और आपने खुद वो तस्वीरें उतारने का इकरार किया था। मैं कैसे ये बात तस्लीम कर लेती कि वो पुरानी तस्वीरें थीं। हम तकरीबन आधा पौना घंटा झगड़ा करते रहे और झगड़े की आवाज़ें पड़ोसियों ने भी सुनी। मैंने गुस्से में शुजात को कत्ल की धमकियाँ भी दी, मगर वो महज गुस्से का इजहार था। हमारा अपार्टमेंट पहली मंजिल पर है, नीचे दुकानें हैं। हमारी आवाज़ें दुकानों पर भी गई होंगी।
آدھے پونے گھنٹے کے بعد میں واپس چلی گئی کیونکہ دکان کی چابیاں میرے پاس تھیں، کیش کا حساب بھی کرنا تھا۔ ان سارے کاموں سے فارغ ہو کر جب میں اپارٹمنٹ پہنچی تو 9 بجے سے اوپر وقت ہو چکا تھا، کیونکہ اس وقت ٹی وی پر خبریں ہو رہی تھیں۔ اپارٹمنٹ کا بیرونی دروازہ کھلا تھا اور بیڈ روم میں شجاعت علی کی لاش پڑی تھی۔ لاش دیکھ کر میرے اوسان خطا ہو گئے۔ اگر میں ہمت سے کام نہ لیتی تو ضرور بے ہوش ہو جاتی۔ میرے ہاتھ سے چیزیں گر گئیں اور میں چیختی ہوئی باہر بھاگی۔ تھوڑی دیر کے اندر وہاں بے شمار لوگ اکٹھے ہو گئے اور کسی نے پولیس کو فون کر دیا۔ 2 روز بعد کسی گمنام فون کال پر پولیس نے آس پاس رہنے والوں سے ہمارے جھگڑے کے بارے میں پوچھ گچھ کی اور مجھے قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ کسی نے یہ بھی کہا کہ میں نے جھگڑے کے دوران اپنے شوہر کو قتل کرنے کی دھمکی دی تھی۔ جب اس کی یہ بات ختم ہوئی تو میں نے کہا، اخبار میں لکھا تھا کہ آلے قتل برآمد نہیں ہو سکا۔ اس معاملے میں پولیس نے مجھ پر بہت سختی کی ہے۔ انہوں نے پستول یا ریوالور کی تلاش میں میرے گھر اور دکان کو چھان مارا۔ میرے ملازموں کو بھی 2 روز تک تھانے میں بٹھایا رکھا، لیکن میں تو پستول چلانا بھی نہیں جانتی۔ میں نے کبھی پستول یا ریوالور نہیں رکھا، نہ لائسنس والا اور نہ بغیر لائسنس کا۔ میں نے غلطی سے آپ کی دی ہوئی تصویروں کو جلا دیا۔ میرے وکیل کا کہنا ہے کہ وہ تصویریں میری صفائی میں کام آ سکتی تھیں۔ ہمیں اسی لیے آپ کی تلاشی تھی۔ اگر یہ عورت واقعی شجاعت کی پہلی بیوی تھی تو اسے سامنے آنا چاہیے تھا۔ عائشہ کریمی ایک معروف آرٹسٹ ہیں، میں نے کہا۔ آپ نے کہیں نہ کہیں ان کا ذکر ضرور سنا ہوگا۔ وکیل صاحب جلدی بات ختم کریں، ASI نے کہا۔ ہمیں واپس بھی پہنچنا ہے۔ میں نے بریف کیس سے وکالت نامہ نکال کر سعدیہ بیگم کے دستخط کروا لیے اور وعدہ کیا کہ اگلی پیشی تک کیس کی اچھی طرح اسٹڈی کر لوں گا۔ اگرچہ مجھے اس کی بے گناہی کا پورا یقین نہیں تھا، تاہم ایک بات بہرحال یقینی تھی، اگر اس نے واقعی اپنے شوہر کو قتل کیا تھا تو اس کا وہ فعل وقتی اشتعال کا نتیجہ تھا، اور یہ ایک ایسی بات تھی جس کا میں خود گواہ تھا۔ شام کے 7:30 بجے میں نے عائشہ کریمی کے بنگلے کی گھنٹی بجائی۔ اس کا پتہ معلوم کرنے کے لیے مجھے نصف درجن لوکل کالیں کرنا پڑی تھیں۔ دروازہ ایک معمر عورت نے کھولا۔ میں نے اپنا تعارف کرانے کے بعد کہا، میں عائشہ کریمی آرٹسٹ سے ملنا چاہتا ہوں۔ عورت نے مجھے ایک آراستہ ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور عائشہ کریمی کو اطلاع کرنے اندر چلی گئی۔ چند لمحوں کے بعد ایک نوجوان لڑکی جس کی عمر 26-27 برس کے لگ بھگ معلوم ہوتی تھی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے 2 چٹیاں بنا رکھی تھیں اور لباس کے معاملے میں قدرے بے پرواہ نظر آتی تھی۔ خاصی خوش شکل لڑکی تھی۔ جی فرمائیے، اس نے کہا اور میرے بالمقابل صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں عائشہ کریمی سے ملنا چاہتا ہوں، اس نے شوخی سے کہا۔ میرے خیال میں ملاقات کا اس سے بہتر طریقہ اور کوئی نہیں ہو سکتا آپ کی تعریف کا۔ کیا تم عائشہ کریمی آرٹسٹ ہو؟ میں نے پوچھا۔ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو مجھ سے مل کر بڑی مایوسی ہوئی ہے، اس نے کہا۔ اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ میں آرٹسٹ نہیں لگتی۔ اوہ سوری، میں نے کہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عورت میرے دفتر میں آئی تھی وہ جعلی عائشہ کریمی تھی۔ کہیں آپ نے اسے کوئی پینٹنگ شینٹنگ تو نہیں خرید لی؟ نہیں، معاملہ پینٹنگ سے زیادہ سیریس ہے، میں نے کہا۔ میرا نام مرزا امجد بیگ ایڈوکیٹ ہے۔ چند روز پہلے ایک خاتون میرے پاس آئی تھی۔ میں نے خاتون کا تفصیلی حلیہ بیان کیا۔ اس نے خود کو عائشہ کریمی آرٹسٹ کے نام سے متعارف کروایا تھا اور اپنے شوہر کے نام کا نوٹس بھجوانے کی خواہش کی تھی۔ یہ تو بڑی دلچسپ بات ہے، اصل عائشہ کریمی نے کہا اور اندر سے ایک سیاہ ریش نوجوان کو بلا لائی۔ سہیل، کچھ سنا تم نے؟ میں نے تم پر مقدمہ دائر کر دیا ہے۔ یہ میرے مشیر قانونی مرزا امجد بیگ ایڈوکیٹ ہیں۔ نوجوان نے اس مذاق پر آنکھیں جھپکائیں، بولا، تم سے اور توقع بھی کیا کی جا سکتی ہے بیگ صاحب، یہ میرے شوہر سہیل ہیں۔ میں نے سہیل سے ہاتھ ملایا اور چند رسمی کلمات کہے۔ سہیل، جانتے ہو جب کسی فنکار کی شہرت عروج پر پہنچ جاتی ہے تو لوگ اس کی نقل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے نام سے ناجائز فائدہ اٹھانے لگتے ہیں۔ بیگ صاحب، سہیل کو بھی اس خاتون کے بارے میں بتائیے۔ میں نے مختصر الفاظ میں جعلی عائشہ کریمی کے بارے میں بتایا، پھر کہا، میں اجازت چاہوں گا۔ ارے صاحب، آپ تو مٹھائی کے حقدار ہو چکے ہیں، سہیل نے کہا۔ عائشہ کے لیے تو یہ ایک یادگار واقعہ ہے، اب یہ زندگی بھر اس کا چرچا کرتی رہے گی۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں، یہ کارستانی اس کی کسی فرینڈ کی معلوم ہوتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ تم ٹھیک ہی کہتے ہو، عائشہ نے کہا۔ بیگ صاحب، اس خاتون کا حلیہ دوبارہ بتائیے۔ میں نے مزید وضاحت سے خاتون کا حلیہ بتایا۔ عائشہ نے سیٹی بجانے کے انداز میں ہونٹ سکیڑے اور اٹھ کر اندر بھاگ گئی۔ چند لمحوں کے بعد وہ واپس آئی اور اس کے ہاتھ میں فوٹو البم تھی۔ اس نے البم کھولی اور نصف درجن گروپ فوٹو میز پر پھیلا دی۔ میرا خیال ہے کہ آپ جس خاتون کا ذکر کر رہے ہیں اس کا نام شیلا شکور ہے۔ ذرا یہ تصویریں دیکھیے۔ اس کا اندازہ بالکل صحیح تھا۔ گروپ فوٹو میں جس لڑکی کی طرف اس نے اشارہ کیا تھا وہ اسی خاتون کی تصویر تھی جو میرے دفتر آئی تھی اور خود کو عائشہ کریمی ظاہر کیا تھا۔ یہی ہے، میں نے کہا، 100% یہی ہے۔ اب مجھے آپ اس کا ایڈریس بھی دے دیں۔ ایڈریس تو میں آپ کو دے سکتی ہوں، لیکن زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ اس ثانیہ کو فراموش کر دیں۔ ویسے آپ شیلا سے ملیں ضرور، اور میرا خیال ہے کہ اس مذاق کا مقصد بھی یہی لگتا ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ
तकरीब से कुछ तो बहरे मुलाकात चाहिए। तुम्हारी बात समझ में नहीं आई, सुहेल ने कहा, और मुझे यकीन है कि बेग साहब के पल्ले भी कुछ नहीं पड़ा होगा, इसीलिए मुकर्रर। बात यह है कि शैला शादीशुदा नहीं है, आयशा ने कहा। उसने सोचा होगा कि शायद बेग साहब मजाक में संजीदा हो जाएं। फिलहाल मैं अपने पेशे के सिवा हर चीज़ को मजाक ही समझता हूँ। मैंने कहा, शैला ने मुझे चंद तस्वीरें दी थीं। इन तस्वीरों में से उसके साथ एक मर्द भी था। दोनों साहिल समंदर पर तफरी कर रहे थे। उस मर्द को उसने अपना शौहर बताया था। उसकी ऐसी 20वीं तस्वीरें होंगी, आयशा ने कहा। वो हर मर्द को शादी पर राजी कर लेती है, लेकिन बात तफरी और तस्वीरों से आगे नहीं बढ़ती। बेचारी ओवर एज हो चुकी है। शैला का घर एक पसमानदा इलाके में था। बहुत छोटा सा मकान था। उसके मकानियत का बाहरी से अंदाज़ा हो जाता था। 2 कमरे और एक छोटा सा सहन नज़र आता था। उस मकान में रहने वाला कोई शख्स मर्सिडीज तो नहीं, अलबत्ता मर्सिडीज की चाबी ज़रूर खरीद सकता था। दस्तक के जवाब में जिसने दरवाज़ा खोला वो शैला ही थी, लेकिन उसका हुलिया देखकर मैं दंग रह गया। उसने प्रिंटेड लॉन का जो पुराना सा जोड़ा पहन रखा था वो कसरत धुलाई के बायस बदरंग हो चुका था। उसका मेकअप से आरी चेहरा खासा बेकैफ लग रहा था और आंखों के गिर्द हल्की सी झुर्रियाँ भी पड़ी हुई थीं। ये उसकी शौक और पुरकशिश औरत से बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आ रही थी जो उस रोज़ मेरे दफ्तर में आई थी। आह मेकअप, तुमने भी क्या सितम ढाया है। आप उसके मुंह से बेख्तियार निकला और उसने खट से दरवाज़ा बंद करना चाहा, लेकिन मैंने जल्दी से पैर अड़ा दिया। कहा, किससे मिलना चाहते हैं आप? उसका लहजा सख्त था। मशहूर आर्टिस्ट आयशा करीमी से, मैंने जवाब दिया। यहाँ इस नाम की कोई औरत नहीं रहती। उसका लहजा मज़ीद सख्त हो गया। अपना पैर पीछे करें बेहुदा। आखिरी लफ्ज़ पर उसने ज़ेर लब कहा था। वो खासी बरहम नज़र आती थी। अंदाज़ा ये होता था कि वो पूरा मोहल्ला सर पर उठाने की सलाहियत रखती थी, लेकिन मैंने पैर पीछे नहीं हटाया। शैला शकूर के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? प्लीज़ आप यहाँ से चले जाइए। उसकी इल्तिजा में भी तहक्कुम पाया जाता था। मैं कल आपके दफ्तर में आपसे मिलूंगी। उसने पुरतशवीश नज़रों से दाएं बाएं देखा और थोड़ा सा पीछे हो गई। कुछ फासले पर दीवार के साए में 3 आवारा लड़के खड़े थे और लोफराना नज़रों से हमारी तरफ देख रहे थे। एक लड़के ने आवाज़ कसा, डबल है उस्ताद, जाने दो। दूसरे ने कहा, सानुवे ले चल, नालवे बाउ सोनी गड्ढे वालियाँ। वाज़ेह तौर पर शैला की आम शोहरत मोहल्ले में अच्छी नहीं थी। आप क्या चाहते हैं? उसने पूछा। मैं तुम्हारे साथ बात करने आया हूँ, मैंने कहा, और ये बातचीत अगर अंदर बैठकर हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। अंदर से कुछ भी मिली जुली आवाज़ें आ रही थी। उसने बेबसी से सर झटका और मुझे अंदर ले गई। 10 ज़रब 10 फीट के उस कमरे को बेडरूम भी कहा जा सकता था और ड्राइंग रूम भी। उसे सस्ते सामान से सजाने की कोशिश की गई थी। फर्श पर पीले रंग का प्लास्टिक बिछा हुआ था। मैले कपड़े और फालतू चीज़ें इधर उधर बिखरी हुई थी। एक तरफ पलंग बिछा हुआ था और दूसरी तरफ एक सीटी रखी थी। मैं सीटी पर बैठ गया। शैला बिखरी हुई चीज़ें एक तरफ करने लगी। उसी लम्हे एक बड़ा आदमी कमरे में दाखिल हुआ। उसने कदरे झुककर मुझे सलाम किया और बैठिए बैठिए कहता हुआ दूसरे कमरे में चला गया। जी, शैला मेरी तरफ मुड़ी। क्या चाहते हैं आप? मैंने उस रोज़ तुम्हारे हाथ में मर्सिडीज़ की चाबियाँ देखी थी। आपने कोई ख्वाब देखा होगा। उसके लहजे में कोई नरमी पैदा नहीं हुई थी। मतलब की बात करें और अपना रास्ता नापें। तुम्हें यह बात ज़रूर मालूम हो चुकी होगी कि तुम्हारा शौहर शुजात अली 15 सितंबर को कत्ल हो गया है। पुलिस ने सादिया सफदर को उसके कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया है और ये औरत शुजात की बीवी होने की दावेदार है। मैं ये खबर पढ़ चुकी हूँ, उसने सर्द लहजे में कहा। आप इस मामले में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहे हैं? मैं तुम्हें यह बताने आया हूँ कि सादिया के लवाहिकीन तुम्हारी तलाश में हैं। उनका ख्याल है कि तुम्हारा इस कत्ल से ख़ास ताल्लुक़ है। पहली बार उसके चेहरे पर हल्की सी फिक्रमंदी नजर आई और बोली, मैं ऐसे लोगों से निमटना जानती हूँ। आप बीच में ना आए, वरना आपके हक में अच्छा ना होगा। और ये खाली खोली धमकी नहीं है। मैं बीच में आ चुका हूँ। मैंने कहा, तुमने मुझे तस्वीरें देकर शुजात अली के पास भेजा था और ना सिर्फ खुद झूठ बोला था बल्कि मुझे भी झूठ बोलने पर मजबूर कर दिया था। मैं आप जैसे वकीलों को अच्छी तरह जानती हूँ। दिन भर अदालत में झूठ बोलते हैं। आप अपने झूठ की फ़ीस वसूल कर चुके हैं। और हाँ, मेरी वो तस्वीरें वापस कर दें, बल्कि वो नोटिस भी मुझे दे दें जो आपने शुजात के नाम तैयार किया था। नोटिस वापस कर दूँ? मैंने हैरानी से पूछा। मुझे मालूम है कि आपने शुजात अली को नोटिस नहीं दिया था। आपकी उससे मुलाकात ही नहीं हो सकी थी। मैं ये सुनकर चौंक गया। शैला को कैसे पता चला कि मेरी शुजात से मुलाकात नहीं हो सकी थी? ये बात 2 ही सूरतों में मुमकिन थी। या तो शैला मेरा ताक़ुब करती रही थी या वो शुजात अली से उसकी मौत से कुछ देर कबल मिली थी। नोटिस के बारे में उसके और मेरे सिवा कोई नहीं जानता था। नोटिस तुम जब चाहे ले जाना। मैंने अपना लहजा नरम कर लिया। लेकिन तस्वीरें नहीं मिल सकती। क्यों? उसने जानना चाहा। तस्वीरें क्यों नहीं मिल सकती? मैंने उसे अपने बुटीक शॉप में पेश आने वाले वाक़ये की तफसील बताई, लेकिन ये नहीं बताया कि एक तस्वीर इत्तेफाकन नीचे गिर गई थी और वो तस्वीर मेरे दफ्तर में महफूज रखी थी।
उसे मेरी बात पर यकीन आ गया। वो तस्वीरों की वजह से फिक्रमंद थी, लेकिन ये जानकर के सादिया ने तस्वीरें जला दी थी, मुतमईन हो गई। अब उसके ख्याल में मेरे पास इस बात का कोई सबूत नहीं रहा था कि वो मेरे पास आई थी और मेरे जरिए जाली नाम से मकतूल शुजात अली का नोटिस भिजवाया था। गोया वो इस बात से इनकार कर सकती थी कि उसने मुझे शुजात अली के नाम नोटिस भिजवाने के लिए कहा था। ठीक है, मैं कल आपके दफ्तर से वो नोटिस ले आऊँगी। और एक बात अच्छी तरह सुन लें, मुझे नहीं पता कि शुजात अली के केस में आपकी क्या हैसियत है, आप गवाह हैं या मुलजिम हैं, लेकिन मेरा नाम कहीं नहीं आना चाहिए और इस बात का आपके पास कोई सबूत भी नहीं है कि मेरा इस मामले से कोई ताल्लुक है। खासी जिदार औरत थी, मर्दों की तरह धमकी दे रही थी। और अजीब बात यह थी कि दूसरे कमरे से जो आवाज़ें आ रही थी उनके टेम्पो में कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। हमारे कमरे में होने वाली तेज़ और तल्ख बातें ज़रूर उस कमरे तक पहुंची होंगी, लेकिन शायद वो ऐसी बात सुनने के आदी थे। मैंने हिकमत अमली से काम लेते हुए कहा, मैं वकील हूँ और वकील फीस लिए बगैर किसी केस में टांग नहीं अड़ाते। तहम मैं तुम्हें एक बात पहले ही बता देता हूँ कि ये सादिया बेगम तुम्हारा जिक्र ज़रूर करेगी। उसके फरिश्ते भी मुझे नहीं जानते। वो अपने शोहर के साथ तुम्हारी तस्वीरें देख चुकी है। तस्वीर मेरी जूती, उसे मेरा नाम मालूम नहीं है। अदालत में मुझसे ये सवाल किया जा सकता है कि मैंने सादिया को जो तस्वीर लाकर दी थी वो मेरे पास कहाँ से आई थी, और मैं तुम्हारे मशवरे पर सादिया से ये कह चुका हूँ कि वो तस्वीरें मैंने उतारी थी, लिहाजा मैं बिल्कुल लाइलमी का इजहार नहीं कर सकता। कोई अच्छा सा झूठ बोलकर अपनी जान छुड़वा लें, कह दें कि आप तस्वीरें वाली औरत को नहीं जानते। आपने शुजात के कहने पर अपने कैमरे से सिर्फ 3 तस्वीरें उतारी थीं, यानी एक और खूबसूरत झूठ। मैंने कहा, मुझे इस झूठ का फ़ायदा क्या होगा? आपके हमदर्दों में इजाफा हो जाएगा, और अगर मैंने झूठ बोलना पसंद ना किया तो फिर आपके दुश्मनों में एक ख़तरनाक दुश्मन का इजाफा हो जाएगा। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आप ऐसी गलती नहीं करेंगे। मैंने उठते हुए कहा, मैं एक ही गलती को दूसरी बार नहीं किया करता। ओके, मैं चलता हूँ, कल 3 बजे के बाद दफ्तर आना। मैं अपनी सहूलत से आऊँगी, उसने तरशी से कहा। मुझे मर्दों से हिदायत लेने की आदत नहीं है, अलबत्ता आप एक बात नोट कर लें, दोबारा इस घर में ना आए। अब इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने कहा, कम अज़ कम ये बात मेरी समझ में आ गई थी कि इतने मर्दों से रवाबित के बावजूद अभी तक उसकी शादी क्यों नहीं हुई थी। अगले रोज़ मैंने सादिया बेगम के मुलाजिम इलियास को दफ्तर बुलाया और उसे शैला के घर का पता देने के बाद कहा, मुझे इस औरत के बारे में कुछ मालूमात चाहिए कि वही औरत है जिसकी तस्वीरें मैडम ने जला दी थीं। मेरा ख्याल है कि आजकल उसके किसी मर्सिडीज़ वाले से मरासिम है। ये फ़कत मेरा अंदाज़ा है क्योंकि मैंने उसके पास मर्सिडीज़ की चाबियाँ देखी थीं। अगर ये बात सही है तो मैं साहिब मर्सिडीज़ का नाम पता और मर्सिडीज़ का नंबर चाहिए। ये तो बड़ा मुश्किल काम है, इलियास ने कहा। मैं इतने बड़े शहर में एक नामालूम मर्सिडीज़ वाले को कहाँ ढूंढता फिरूंगा? ये काम तुम्हारे तस्वुर से भी आसान है। तुम्हारे पास मोटरसाइकिल है? खुर्शीद अली के पास है, उसने जवाब दिया। ये भी सादिया बुटीक में सेल्समैन है, आपने उसे देखा हुआ है। वो इस सेल्समैन की बात कर रहा था जिसने मेरी जेब से तस्वीरें उड़ाई थीं। मैंने कहा, मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ, खासा होशियार आदमी है और उस काम के लिए मौजू भी है। तुम दोनों कल सुबह इस पते पर चले जाओ और शैला के घर से कुछ फासले पर रुककर इंतज़ार करो। अगर शैला घर से निकले तो उसके पीछे लग जाओ और एक बात का ख्याल रखो कि तुम्हारे चेहरों पर जासूसियत नहीं नजर आना चाहिए। मुझे यकीन है कि शैला 1-2 रोज़ के अंदर मर्सिडीज़ वाले से ज़रूर राब्ता कायम करेगी, बाशर्त उसका कोई वजूद हो। ये काम ज़्यादा मुश्किल नहीं है, उसने कहा। मैंने उसे मोहतात रहने का मशवरा देते हुए रुखसत कर दिया। पुलिस ने हर उस मुकदमे का चालान पेश नहीं किया था, ना ही आले कत्ल बरामद हुआ था। तीसरे रोज़ इलियास को साहिब मर्सिडीज़ का सुराग मिल गया। उसका नाम यूनुस अंसारी था और वो एक अधेड़ उम्र बिजनेसमैन था और एक फैशनेबल इलाके में रहता था। अगले रोज़ मुकदमे की पेशी थी। अदालत के बाहर मैं केस के तफ्तीशी अफसर से मिला और कहा कि मैं तफ्तीश के सिलसिले में उसकी मदद करना चाहता हूँ। तफ्तीशी अफसर एसआई था। उसने कहा, आप तो गालिबन इस केस में वकील सफाई हैं, इसलिए तो मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ, मैंने कहा और एक कागज़ जेब से निकालकर उसे थमाया। उस पर यूनुस अंसारी और शैला शकूर के पते दर्ज थे। यूनुस अंसारी की मर्सिडीज़ का रजिस्ट्रेशन नंबर भी था। ये औरत की शैला शकूर वारदात से 1 रोज़ कबल मेरे पास आई थी और उसने मकतूल शुजात अली की बीवी होने का दावा किया था। मुलजिमा ने अपने बयान में जिन तस्वीरों को जलाने का जिक्र किया है वो इसी औरत की तस्वीरें थीं। फिर मैंने थोड़ी सी मुबालगा आमेज़ी की। मुझे मालूम हुआ है कि वारदात वाली रात ये मर्सिडीज़ आबिद स्क्वायर के आसपास देखी गई थी। आप चाहे तो इन दोनों को शामिल तफ्तीश कर सकते हैं। मुझे यकीन है कि आप नुकसान में नहीं रहेंगे। उसने तवज्जो से मेरी बात सुनी, फिर पूछा, इस यूनुस अंसारी का इस मामले से क्या ताल्लुक़ है? इस बात को तो पता चलाना आपका काम है। मैं सिर्फ ये बता सकता हूँ कि इस शख्स का आजकल शैला शकूर से गहरा ताल्लुक़ है और शैला का मकतूल से ताल्लुक़ था। इससे आगे मालूमात हासिल करना आपका काम है। उसने कागज़ तय कर जेब में रख लिया और मायने ख़ेज़ अंदाज में सर हिलाते हुए एक तरफ हो गया।
عدالت میں سعدیہ کے چند رشتہ دار بھی موجود تھے جن کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ بالائی علاقے سے آئے تھے۔ وہ سعدیہ کے بارے میں خاصے فکر مند تھے۔ میں نے انہیں تسلی دی کہ میں سعدیہ بیگم کو انصاف دلانے کی پوری کوشش کروں گا۔ تھوڑی دیر بعد مقدمے کی کارروائی شروع ہوئی تو میں نے سب سے پہلے جج کے سامنے درخواست ضمانت پیش کی۔ وکیل استغاثہ نے کہا، جناب عالی، ابھی مقدمے کی تفتیش مکمل نہیں ہوئی۔ ملزمہ ایک بااثر عورت ہیں اور گواہوں پر اثر انداز ہو سکتی ہیں، اس لیے ان کی ضمانت پر رہائی انصاف اور قانون کے منافی ہوگی۔ جناب عالی، ملزمہ کی گرفتاری بدنیتی پر مبنی ہے، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ پولیس کے پاس ملزمہ کی گرفتاری کا اس کے سوا اور کوئی جواز نہیں ہے کہ واردات والی رات اس کا اپنے شوہر سے جھگڑا ہوا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمہ نے جھگڑے کے دوران اپنے شوہر کو قتل کی دھمکی دی تھی اور یہ بیان ایسے لوگوں کی طرف سے منسوب کیا گیا ہے جو اس وقت نیچے گلی میں ٹہل رہے تھے یا دکانوں پر خرید و فروخت کر رہے تھے۔ جناب عالی، ان گواہوں نے صرف آواز سنی تھی جو ایک مرد اور عورت کے جھگڑنے کی آواز تھی۔ یہ بڑی توجہ طلب بات ہے۔ انہوں نے مبینہ طور پر ایک عورت کو یہ کہتے سنا کہ میں تم کو قتل کر دوں گی، اور پولیس نے آنکھیں بند کر کے یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ الفاظ ملزمہ کے منہ سے ادا ہوئے تھے۔ یہ بات انصاف کے تقاضے کے سراسر منافی ہے۔ نیز یہ فیصلہ کرنا ابھی باقی ہے کہ یہ الفاظ واقعی کہے گئے تھے یا فقط پولیس کی اختراع ہے۔ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جن گواہوں کی طرف سے یہ الفاظ منسوب کیے گئے ہیں وہ ملزمہ کی آواز سن کر پہچان سکیں گے۔ ان کے بیانات کا پول جرح کے دوران بخوبی کھل جائے گا۔ جناب والا، گرفتاری کی بنیاد صرف اتنی سی بات نہیں ہے، وکیل استغاثہ نے کہا۔ پولیس کو اور شواہد بھی ملے ہیں۔ ان شواہد کی تفصیل کیا ہے؟ جج نے پوچھا۔ فی الحال ان کا ذکر مناسب نہیں ہے، وکیل استغاثہ نے جواب دیا۔ اس نے تفتیش میں روک پیدا ہو سکتی ہے۔ میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مقتول ایک صلح پسند شخص تھا، لیکن اس کی بیوی ایک بزنس وومن ہونے کے ناطے اس کو دبا کر رکھنا چاہتی تھی۔ یہ بات دونوں کے درمیان وجہ نظر تھی۔ مقتول کا اپنی بیوی کے سوا کسی سے کوئی تنازع نہیں تھا۔ جناب عالی، عدم علم سے عدم وجود لازم نہیں آتا، میں نے کہا۔ فاضل وکیل کا یہ کہنا ہے کہ مقتول کا اپنی بیوی کے سوا کسی سے کوئی تنازع نہیں تھا، عدم علم پر دلالت کرتا ہے۔ چند دنوں کے اندر کوئی شخص کسی دوسرے شخص کی زندگی کے ہر پہلو کا احاطہ نہیں کر سکتا، نہ تو اس کے دوستوں کا تعین کر سکتا ہے اور نہ دشمنوں کا۔ پھر جیسا کہ واقعات شاہد ہے، ہمارے ملک میں قتل کے لیے کوئی ضابطہ مقرر نہیں ہے۔ یہاں چند سکوں کی خاطر اور پانی کی ایک بالٹی پر انسان قتل ہو جاتے ہیں۔ پولیس کا پہلا فیصلہ یہ تھا کہ قتل کسی نامعلوم ڈاکو یا ڈاکوؤں نے کیا ہے۔ میں نے اخبار کے تراشی کی فوٹو کاپی جج کے سامنے پیش کی۔ اگرچہ اخباری خبر بطور شہادت عدالت میں پیش نہیں کی جا سکتی، لیکن اس سے کم از کم پولیس کے مجازات و قیاسات کا اندازہ ضرور کیا جا سکتا ہے۔ یہ خبر پولیس کی جاری کردہ ہے۔ جج نے خبر کا مطالعہ کیا اور دوبارہ میری طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، اس خبر میں جو قیاس ظاہر کیا گیا ہے وہ زیادہ قرین حقیقت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس ابھی تک آلے قتل برآمد نہیں کر سکی۔ جناب عالی، میری موکلہ نے نہ تو کبھی آتش ہتھیار رکھا ہے اور نہ ہی اس کا استعمال جانتی ہے۔ دراصل ڈاکوؤں والی تھیوری کی صورت میں پولیس کا کوئی بھلا نہیں ہو رہا تھا، لہٰذا انہوں نے تفتیش کا رخ میری بے گناہ موکلہ کی طرف موڑ دیا۔ جناب عالی، میرا موکلہ ایک معروف کاروباری عورت ہے۔ شہر کے ایک فیشنیبل علاقے میں اس کی ایئر کنڈیشن بوتیک شاپ ہے۔ وہ نہ تو گواہوں پر اثر انداز ہو سکتی ہے اور نہ کسی اور طریقے سے پولیس کی تفتیش میں روک بن سکتی ہے۔ ان دلائل کی روشنی میں عدالت سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ ملزمہ کو ضمانت پر یا ذاتی ملکچے پر رہا کیا جائے۔ دوسری درخواست میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ پولیس کو ہدایت کی جائے کہ وہ جلد مقدمے کا چلان پیش کرے، کیونکہ تاخیر سے میری موکلہ کی نیک شہرت کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ وکیل استغاثہ نے ایک بار پھر ضمانت کے خلاف دلائل دینے شروع کر دیے۔ جج چند لمحوں تک اس کی تقریر سنتا رہا، پھر پوچھا، کیا آپ کوئی نئی بات کہنا چاہتے ہیں یا پرانی باتیں دہرانا چاہتے ہیں؟ جناب والا، نئی بات تفتیش مکمل ہونے کے بعد ہی پیش کی جا سکتی ہے، اس نے کہا۔ فی الحال میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ قتل کا کیس اور ملزمہ ایک بااثر عورت۔ یہ بات آپ پہلے بھی کہہ چکے ہیں۔ جج نے اس کی بات کاٹی اور ملزمہ کو 25,000 کے ذاتی ملکچے پر رہا کرنے کا حکم صادر کر دیا۔ نیز پولیس کو حکم صادر کیا کہ وہ 1 مہینے کے اندر چلان پیش کر دیں۔ سعدیہ بیگم نے تشکر کی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر اطمینان نظر آنے لگا تھا۔ پولیس نے شیلا شکور اور یونس انصاری کو بے ضابطہ طور پر شامل تفتیش کر لیا اور 15-20 روز تک ان سے پوچھ گچھ کرتی رہی۔ اس کے بعد یہ پتہ چلا کہ دونوں کو استغاثہ کے اہم گواہوں میں شامل کر لیا گیا ہے۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا کہ واردات والی رات یونس انصاری کی مرسیڈیز عابد اسکوائر کے سامنے موجود تھی۔ یونس انصاری نے یہ بات یا تو پولیس کے دباؤ میں آ کر قبول کی تھی یا پولیس کو ایسے گواہ مل گئے تھے جنہوں نے مرسیڈیز وہاں کھڑی دیکھی تھی۔ یونس انصاری کا بیان یہ تھا کہ وہ سگریٹ خریدنے کے لیے وہاں رکا تھا۔
اس کے ہمراہ اس کی سیکریٹری شیلا شکور بھی تھی۔ انہوں نے پہلی منزل کے ایک اپارٹمنٹ سے ایک مرد اور ایک عورت کے لڑنے کی آوازیں سنی۔ نیز انہوں نے لڑنے والی عورت کو بالکونی میں نمودار ہوتے دیکھا تھا۔ وہ ایک دفعہ بالکونی میں آئی تھی اور اس نے گھبرائی ہوئی نظروں سے نیچے دیکھا تھا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ اس عورت کو دوبارہ دیکھنے پر پہچان لیں گے۔ انہوں نے 2 یا 3 گولیاں چلنے کی آواز بھی سنی تھی۔ یہ آواز انہوں نے اس وقت سنی تھی جب وہ وہاں سے رخصت ہو رہے تھے۔ یہ ان دونوں کے بیان کا خلاصہ ہے جو انہوں نے پولیس کو دیا تھا، یعنی پولیس کو 2 عینی گواہ مل گئے تھے۔ چونکہ سعدیہ بیگم کی ضمانت ہو چکی تھی، اس لیے اب اسے کسی بات کی جلدی نہیں تھی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ اس مہلت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے شیلا شکور اور یونس انصاری کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ نیز اسے بتایا کہ اس سلسلے میں اسے عائشہ کریمی سے معلومات حاصل ہو سکتی تھی۔ میں آپ کی یہ بات بتانا بھول گیا کہ جس روز میں شیلا سے اس کے گھر میں ملا تھا، اس کے تیسرے روز وہ نوٹس واپس لینے میرے دفتر میں آئی تھی۔ اس روز اس نے بہت قیمتی جوڑا پہن رکھا تھا اور پورے میک اپ میں تھی۔ لائیے وہ نوٹس واپس کر دیجئے، اس نے آتے ہی کہا۔ بیٹھو، میں نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ کیا پینا پسند کرو گی؟ کافی یا کولڈ ڈرنک؟ شکریہ، میں کچھ نہیں پیوں گی، میرے کاغذات واپس کر دیں۔ میں نے مصلحت سے کام لیتے ہوئے، میرا خیال ہے کہ ہمارے درمیان بلا وجہ تلخی پیدا ہو گئی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تلخی ختم ہو جانا چاہیے۔ بحیثیت وکیل میں یہ نہیں چاہتا کہ میری کوئی موکل کوئی رنجش دل میں لے کر جائے۔ میں نے گھنٹی بجا کر چپراسی کو بلایا، اسے 2 کولڈ ڈرنک لانے کے لیے کہا۔ شیلا باخور میری طرف دیکھ رہی تھی۔ مجھے ہمیشہ موکلوں کی ضرورت رہتی ہے اور مجھے وکیل کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ میں نے خوش دلی سے کہا، مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے تمہیں ذہنی کوفت اٹھانا پڑی۔ اس کی برہمی ختم ہو چکی تھی مگر چہرے پر کوئی خوشگواری پیدا نہیں ہوئی۔ بولی، آپ کو ہمارے گھر نہیں آنا چاہیے تھا۔ ہمارے محلے میں بڑی گھٹیا فطرت کے لوگ رہتے ہیں۔ اگر کوئی کار والا ملنے آ جائے تو 100 قسم کی باتیں بنانے لگ جاتے ہیں۔ ویسے آپ کو میرا پتہ کیسے معلوم ہوا؟ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ سے کہا، طلب سچی ہو تو انسان خاردار جنگلوں میں بھی راستہ تلاش کر لیتا ہے۔ شاید آپ مجھے متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور تم یہ دیکھنا چاہتی ہو کہ میرے اندر کہاں تک تعقب کرنے کی ہمت ہے۔ میں نے کہا، ہے نا یہی بات؟ اس نے خشک لہجے میں کہا، میں نے آج سے 15 سال پہلے شاعری چھوڑ دی تھی۔ انسان کو پریکٹیکل ہونا چاہیے۔ شاعری میں پناہ تلاش کرنے والوں کے حصے میں تنہائیاں اور تاریخیوں کے سوا کچھ نہیں آتا۔ مرد ہمیشہ چور راستوں سے عورتوں کو بے وقوف بناتے ہیں جو ان چور راستوں کو خوب پہچانتی ہیں۔ وہ خاصی زخم خوردہ عورت تھی، آسانی سے بے وقوف بننے پر تیار نہیں تھی۔ چپڑاسی نے کولڈ ڈرنک لا کر ہمارے سامنے رکھ دی۔ وہ خاموشی سے پیتی رہی۔ ڈرنک ختم کرنے کے بعد اس نے ایک بار پھر ہاتھ پھیلایا، لائیے میرے کاغذات۔ میں نے ایک کاغذ پر یہ جملہ لکھا اور اسے دستخط کرنے کے لیے کہا، شجاعت علی کے نام نوٹس کے اوریجنل کاغذات وصول پائے۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے شک آمیز نظروں سے میری طرف دیکھا۔ فقط ریکارڈ سیدھا رکھنے کے لیے، میں نے جواب دیا۔ وکیلوں کو کچھ عادت سی ہو جاتی ہے۔ اس نے قلم ہاتھ میں پکڑا اور سوچنے لگی۔ میں نے اسے اس کا نام یاد دلانے کے لیے کہا، مس شیلا، تم کسی اچھے علاقے میں مکان کیوں نہیں لے لیتی؟ میرے ایک عزیز سوسائٹی میں اپنا مکان فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ اگر تم کہو تو بات کروں۔ اس نے کاغذ پہ دستخط کر دیے اور گہرا سانس لیتے ہوئے بولی، بیگ صاحب، اگر میری آپ جیسی پریکٹس ہوتی تو میرے پاس بھی 1000 گز کا بنگلہ ہوتا۔ میں نے اس کے دستخط پر سرسری نظر ڈالی اور نوٹس والے لفافہ اس کے حوالے کر دیا۔ اس نے میری توقع کے عین مطابق اپنے اصلی نام کے دستخط کیے تھے اور یہی میں چاہتا تھا۔ میرے لائق کوئی خدمت ہو تو اس نمبر پر فون کر دینا۔ میں نے اپنا ملاقاتی کارڈ اس کی طرف بڑھایا، یہ کارڈ رکھ لو۔ اس نے لفافہ اپنے ہینڈ بیگ میں رکھا اور الجھی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھا اور کارڈ لیے بغیر رخصت ہو گئی۔ پولیس نے جج کی ہدایت پر 1 مہینے کے اندر چالان پیش کر دیا۔ شروع کی چند پیشیوں میں فقط کاغذی کارروائی ہوتی رہی۔ 2.5-3 مہینے یوں ہی گزر گئے۔ اسی اثنا میں نے سعدیہ بیگم کی مدد سے شیلا اور یونس انصاری کے بارے میں کافی معلومات اکٹھی کر لیں۔ معلومات کے علاوہ کچھ تصویریں بھی ہاتھ لگیں۔ ان سب کا تفصیلی ذکر آگے آئے گا۔ شجاعت علی ایکسپورٹ کا بزنس کرتا تھا۔ شیلا اس کے ہاں ملازمت کرتی تھی۔ پھر یہ ملازمت منگنی میں تبدیل ہو گئی، لیکن کچھ عرصے کے بعد منگنی ٹوٹ گئی۔ اس کی بڑی وجہ شیلا کی سخت مزاجی اور مردوں کو دبا کر رکھنے کی پالیسی تھی۔ جو تصویریں اس نے مجھے دی تھیں وہ تقریباً 1.5 سال پرانی تھیں اور اس زمانے سے تعلق رکھتی تھیں جس زمانے میں وہ شجاعت علی کی منگیتر تھی۔ یہ بات بڑی واضح تھی کہ ان تصویروں کے ذریعے وہ شجاعت علی اور سعدیہ کے درمیان فتنہ پیدا کرنا چاہتی تھی۔ جب استغاثہ کے گواہوں کے بیانات کا سلسلہ شروع ہوا تو وہ پہلی دفعہ یونس انصاری کے ہمراہ عدالت میں نظر آئی۔ اس وقت اس کو یہ معلوم نہیں تھا کہ میں سعدیہ بیگم کا وکیل ہوں۔ جب اس نے مجھے سعدیہ بیگم سے باتیں کرتے دیکھا تو وہ رک کر مجھے گھورنے لگی۔ اس وقت ابھی عدالت کی کارروائی شروع نہیں ہوئی تھی۔ پھر وہ پیچھے ہٹ گئی۔ چند لمحوں کے بعد یونس انصاری میرے پاس آیا اور کہا کہ وہ مجھ سے علیحدگی میں بات کرنا چاہتا ہے۔ اس کی عمر 45-46 سال کے لگ بھگ تھی۔ خاصا قوی الجثہ شخص تھا۔ میں اس کے ہمراہ برآمدے میں پہنچ گیا۔ شیلا بھی ہمارے قریب آ گئی۔
کیا سعدیہ کی وکالت آپ کر رہے ہیں؟ اس نے برہمی سے پوچھا۔ میری خدمات سب کے لیے عام ہے، میں نے بظاہر بے پرواہی سے کہا۔ کوئی بھی مجھے اپنا وکیل مقرر کر سکتا ہے۔ مجھے یہ بات پسند نہیں آئی، شیلا نے کہا۔ میں نے دیکھا اسے اپنے غصے پر قابو پانے میں خاصی دقت پیش آ رہی تھی۔ عجیب عورت تھی، وہ اپنی مرضی کے خلاف کوئی بات برداشت ہی نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے قدرے سخت لہجے میں پوچھا، کیا میں تمہاری پسند کا خیال رکھنے کا پابند ہوں؟ بیگ صاحب، آپ ایک وقت میں دو مخالف پارٹیوں کے وکیل نہیں بن سکتے۔ آپ کو یہ بات نہیں بھولنا چاہیے کہ پہلے میں نے آپ کو وکیل مقرر کیا تھا۔ تمہارا کام ختم ہو چکا ہے، اب میں تمہارا وکیل نہیں ہوں۔ کچھ بھی ہو، آپ کو سعدیہ کی وکالت سے دستبردار ہونا پڑے گا، اس نے سختی سے کہا۔ میں اس عورت کو پسند نہیں کرتی۔ پھر وہی بات، میں نے اپنی جوش کو دباتے ہوئے کہا، کیا اس بات کا فیصلہ ہو گیا ہے کہ میں تمہاری پسند کے تابع ہوں؟ میں اپنی مرضی منوانا خوب جانتی ہوں۔ اس کی آواز بلند ہو گئی۔ ایک منٹ، یونس انصاری نے پہلی دفعہ لب کشائی کی۔ جذبات میں آنے کی ضرورت نہیں، بیگ صاحب مفاہمت پسند انسان ہے، وہ ضد نہیں کریں گے اور میری طرف متوجہ ہوا۔ بیگ صاحب، بات یہ ہے کہ آپ کی وجہ سے ہمیں نقصان، میرا مطلب یہ ہے کہ ہماری پوزیشن خراب ہو سکتی ہے۔ ہم بھی یہ نہیں چاہتے کہ آپ کا نقصان ہو، اس لیے یہ فرمائیے کہ کتنے پیسوں میں کام چل جائے گا؟ بلکہ یوں کریں کہ آج کی تاریخ لے لیں، ہم شام کو آپ کے دفتر آ جائیں گے۔ سوری مسٹر انصاری، میں بکاؤ مال نہیں ہوں۔ چھوڑیے بیگ صاحب، وہ تھوڑا سا ہنسا۔ کس دنیا میں رہ رہے ہیں آپ؟ اس ملک میں تو ایمان بھی بک جاتا ہے۔ مسٹر انصاری، جو بک جائے وہ ایمان نہیں ہوتا، اسے منافقت کہتے ہیں۔ اس نے حیرت اور غصے سے مجھے گھورا اور بولا، ایک دوسرا راستہ بھی ہے، آپ کو میری پہنچ کا اندازہ نہیں ہے شاید۔ یو آر موسٹ ویلکم، میں نے کہا۔ اینڈ ناؤ ایکسکیوز می، آئی ایم بزی مین۔ جیسے ہی میں نے دروازے میں قدم رکھا، ہمارے مقدمے کی آواز پڑ گئی۔ سب لوگ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ گئے۔ جج نے فائل کا مطالعہ کیا اور پہلے گواہ کو طلب کیا۔ لمحہ بھر کے بعد ایک بارش شخص گواہوں کے کٹہرے میں پہنچ گیا۔ اس کا نام محمد اشفاق تھا۔ اس نے سچ بولنے کا حلف اٹھانے کے بعد بتایا کہ اس کی آباد اسکوائر میں پرچون کی دکان ہے۔ 15 ستمبر کو اس نے اپنی دکان کے اوپر والے فلیٹ سے کسی عورت اور مرد کے جھگڑنے کی آوازیں سنی۔ یہ جھگڑا 7:30 اور 8 بجے کے درمیان ہوا تھا۔ محمد اشفاق سیدھا سادہ شریف آدمی نظر آتا تھا۔ وکیل استغاثہ نے اس سے 3 سوالات کیے، جس کے جواب میں اس نے کہا، میری دکان کے اوپر جو فلیٹ ہے اس کا نمبر 2B ہے۔ اس میں رہنے والے میاں بیوی کو میں اچھی طرح پہچانتا ہوں کیونکہ وہ میری دکان سے سودا خریدتے ہیں۔ جی ہاں، مجھے پورا یقین ہے کہ جھگڑنے کی آوازیں فلیٹ نمبر 2B سے آ رہی تھیں۔ وکیل استغاثہ کے سوالات ختم ہوئے تو میں نے جرا کا آغاز کرتے ہوئے گواہ سے پوچھا، کیا آپ یہ دعویٰ ہے کہ آپ آواز شناسی میں ماہر ہیں؟ جناب، میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا۔ میں نے اسے سمجھانے کے لیے کہا، فرض کریں میں 5 ایسی عورتوں کو جو سودا خریدنے آپ کی دکان پر آتی جاتی ہیں ایک الگ کمرے میں بٹھا دیتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں کہ وہ چیخ چیخ کر بولنا شروع کریں۔ آپ اس مکان سے باہر کھڑے ہیں، کیا آپ صرف آوازیں سن کر یہ بتا سکیں گے کہ کون سی آواز کس عورت کی ہے؟ یہ بات ذہن میں رہے کہ وہ عورتیں اپنی عام آواز کے بجائے چیخ چیخ کر بول رہی ہیں۔ میں نے تو ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا۔ گویا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ نے اپارٹمنٹ نمبر 2B سے ایک مرد اور ایک عورت کے جھگڑنے کی آوازیں سنی تھیں، تاہم آپ یہ نہیں بتا سکتے کہ وہ آوازیں کس کی تھیں۔ یہ تو کوئی بھی نہیں بتا سکتا۔ کیا آپ سگریٹ بھی فروخت کرتے ہیں؟ نہیں جناب۔ کیا آپ نے واردات والے روز اپنی دکان کے سامنے کوئی سفید مرسیڈیز کی کار دیکھی تھی؟ اس نے نفی میں جواب دیا۔ دوسرا گواہ ایک دوا فروش تھا۔ اس نے بھی ویسا ہی بیان دیا جیسا پرچون والے نے دیا تھا، صرف اتنا اضافہ کیا کہ اس نے گلی میں سفید رنگ کی مرسیڈیز کار دیکھی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، ذرا سوچ کر بتائیں کہ یہ کار آپ نے اندازاً کتنے بجے دیکھی تھی؟ تقریباً 7:45 بجے۔ کیا صاحب کار نے آپ سے کوئی چیز خریدی تھی؟ نہیں، اس نے جواب دیا، غالباً وہ کسی کا انتظار کر رہے تھے۔ یہ کار کتنی دیر تک آپ کی دکان کے سامنے کھڑی رہی تھی؟ مجھے ٹھیک سے یاد نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ 30-35 منٹ تک ضرور کھڑی رہی ہوگی۔ یہ بات آپ کے اقبالی بیان میں شامل نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ نے پولیس کو یہ بات نہیں بتائی تھی؟ میں نے تو بتائی تھی، مگر انہوں نے لکھنا ضروری نہیں سمجھا ہوگا۔ کیا آپ کی دکان کے پاس کوئی سگریٹ پان کی دکان بھی ہے؟ ہماری دکان کے آس پاس تو نہیں، البتہ کونے پر ایک دکان ہے۔ اس کے بعد ایک سبزی فروش اور ایک بلڈنگ کے ایک مکین نے گواہی دی۔ ان دونوں کے بیانات پر پرچون فروش سے ملتے جلتے تھے۔ کسی نے اپنی آنکھوں سے میاں بیوی کو جھگڑتے نہیں دیکھا تھا۔ سبزی فروش نے اپنے ٹھیلے کے قریب مرسیڈیز کار کھڑی دیکھی تھی۔ اسے یہ یاد نہیں تھا کہ کار میں کتنے افراد تھے۔ اس کے بعد یونس انصاری کا نام پکارا گیا، مگر وہ موجود نہیں تھا۔ شیلا شکور بھی غائب ہو چکی تھی، حالانکہ وکیل استغاثہ نے دونوں گواہوں کو حاضر بتایا تھا۔ چپڑاسی نے جج کے حکم پر باہر نکل کر زور زور سے آواز لگائی، مگر دونوں کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ جج کو غصہ آ گیا۔ اس نے وکیل استغاثہ سے کہا، وکیل صاحب، آپ نے تو کہا تھا کہ تمام گواہ حاضر ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے یہ دونوں گواہ برآمدے میں موجود تھے۔ وکیل استغاثہ نے کہا، میں نے خود ان سے بات کی تھی۔
کہ سفید مرسیڈیز والے گواہ ہیں، میں نے جج کو بتایا، اور استغاثہ کے مطابق انتہائی اہم گواہ ہیں۔ جج نے غصے میں دونوں کے قابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے اور تفتیشی افسر سے کہا کہ دونوں کو گرفتار کر کے اگلے روز عدالت میں پیش کیا جائے۔ وکیل استغاثہ نے 1 ہفتے کی تاریخ لینے کی کوشش کی، مگر جج نے اس کی درخواست مسترد کر دی۔ باہر نکل کر میں نے تفتیشی افسر سے کہا، میں آپ کی محنت بچا سکتا ہوں، آپ کو گواہوں کی تلاش میں لمبے چوڑے چھاپے مارنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ اس نے سخت نظر سے مجھے گھورا، بولا، کیس کی سماعت سے پہلے میں نے دونوں کو آپ سے باتیں کرتے دیکھا تھا، ضرور دیکھا ہوگا، وہ مجھے نوازنے کی کوشش کر رہے تھے، قومی زبان میں بات کریں، آپ لسانی مسئلہ کھڑا کرنے کی کوشش نہ کریں۔ میں نے کہا، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یونس انصاری اور شیلا دوپہر کے وقت کسی وقت میرے دفتر آئے ہوں گے، وہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی جرا کروں، آپ 2 آدمیوں کے ہمراہ میرے دفتر کے پاس موجود رہیں، اور جب وہ دفتر میں قدم رکھیں انہیں گرفتار کر لیں، خاصا آسان نسخہ ہے۔ وہ سوچتے ہوئے بولا، میں آپ کے مشورے پر غور کروں گا۔ میری توقع کے مطابق دونوں ٹھیک 4 بجے میرے دفتر میں داخل ہوئے اور چند رسمی کلمات کے بعد میز کے سامنے کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ شیلا خاصی برہم دکھائی دیتی تھی، اور میرا خیال ہے کہ وہ برہمی اس کی مجبوری بن چکی تھی۔ بیگ صاحب، آپ کی اصول پرستی نے ہمیں بہت متاثر کیا ہے، یونس انصاری نے کہا، لیکن کبھی کبھی انسان کو اپنے اصولوں میں لچک بھی پیدا کرنا پڑتی ہے۔ ہم آپ سے کوئی ناجائز مطالبہ نہیں کرنا چاہتے، بڑی معقول سی بات ہے، اگر کوئی موکل آپ کو اپنے راز بتاتا ہے تو ان رازوں کو حفاظت کرنا آپ کا فرض ہے۔ میں آپ کی بات سے پوری طرح متفق ہوں، میں نے کہا۔ اس نے شیلا کی طرف دیکھا، بولا، دیکھا، میں نے تمہیں پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بیگ صاحب معقول آدمی ہیں۔ بیگ صاحب، ہم یہ چاہتے ہیں کہ شیلا نے آپ کو جو باتیں موکلہ کی حیثیت سے بتائی تھی انہیں آپ زیر بحث نہ لائیں، اور ہمیں ان سوالات کی تفصیل بھی چاہیے جو آپ جرح کے دوران کرنا چاہتے ہیں۔ شیلا نے کہا، تاکہ یہ فیصلہ کیا جا سکے کہ کون سا سوال مناسب رہے گا اور کون سا نامناسب۔ اس عورت کی باتیں مجھے حیران کرتی تھیں، وہ یوں باتیں کرتی تھی جیسے اس کی سرتابی کرنے والا کوئی پیدا ہی نہیں ہوا تھا۔ انصاری صاحب، تھوڑی سی وضاحت ضروری معلوم ہوتی ہے، میں نے کہا۔ میں اپنے موکلوں کے رازوں کی حفاظت ضرور کرتا ہوں، لیکن ان موکلوں کے رازوں کی حفاظت کا خود کو پابند نہیں سمجھتا جو مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور دوسری بات، مس شیلا، آپ کے فرمان کے جواب میں اگر میں جرح کی تفصیل آپ کو بتاؤں گا تو بالفاظ دیگر اپنی موکلہ میڈم سعدی بیگم کے اعتماد کو دھوکہ دوں گا، اور کوئی حکم؟ دیکھا، شیلا نے تیزی سے کہا، دیکھا آپ نے، میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ٹیڑھی انگلی والا کام ہے، ذرا صبر سے کام لو۔ انصاری نے کہا، بیگ صاحب، اگر یہ مسئلہ افہام تفہیم سے حل ہو جائے تو زیادہ اچھا ہوگا، قبل اس کے ہم دوسرے پہلو پر غور کرنا شروع کریں۔ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ چاہتے ہیں کیا ہے، یعنی آپ کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ انصاف کے راستے میں روک بننے کی کوشش نہ کریں۔ میں نے کہا، اگر میری موکلہ بے گناہ ہے تو اسے سزا نہیں ہونا چاہیے۔ شیلا نے تیزی سے اپنا ہینڈ بیگ کھولا اور اندر سے 2 چیزیں نکالی۔ پہلی ایک نوٹوں کی گڈی تھی جسے اس نے بڑی بے نیازی سے میز پر اچھال دیا، اور دوسرا 25 بور کا ریوالور تھا۔ بولو، کیا پسند کرو گے؟ اس نے دانت پیستے ہوئے، گولی یا رقم؟ میں ساتھ والے کمرے میں خاکی وردی کی جھلک دیکھ چکا تھا اور میرا اندازہ تھا کہ وہ تفتیشی افسر تھا، لیکن نہ جانے وہ اندر آنے میں کیوں دیر کر رہا تھا۔ ریوالور دیکھ کر اگرچہ میں نے اپنی گھبراہٹ چھپانے کی بہت کوشش کی، مگر پھر بھی میری پیشانی عرق آلود ہو گئی۔ جذباتی انسان کے ہاتھ میں ہتھیار ہمیشہ خطرناک ثابت ہوتا ہے۔ گولی کے مقابلے میں روپیہ بہرحال اچھی چیز ہے، میں نے بظاہر پرسکون لہجے میں کہا، لیکن اس لمحے ASI 2 سپاہیوں کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوا اور بولا، معاملہ خاصا گرم معلوم ہوتا ہے۔ شیلا نے ریوالور والا ہاتھ ہینڈ بیگ کے اندر کر لیا۔ میں نے اپنی بات پوری کرتے ہوئے کہا، لیکن میں رشوت لینا پسند نہیں کرتا، خصوصاً ریوالور کے سائے میں۔ ASI شیلا کے عقب میں پہنچا اور نہایت پھرتی کے ساتھ اس کے ہاتھ سے ریوالور چھین لیا۔ بیگ صاحب، مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ کے دفتر میں اسلحہ کی نمائش بھی ہوتی ہے، اس نے ریوالور کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ یونس انصاری نے اٹھنے کی کوشش کی، مگر ایک سپاہی نے اسے کندھے سے دبا کر بیٹھنے پر مجبور کر دیا۔ انسپکٹر صاحب، آپ تشریف رکھیے، میں نے ریسیور اٹھاتے ہوئے کہا۔ میں مقامی تھانے کو فون کر دوں؟ یہ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 307، 385، 386 اور 452 کا کیس ہے۔ یہ لوگ اقدام قتل، مداخلت، بیجا اور تخفیف مجرمانہ کے مرتکب ہوئے ہیں۔ میں نے تمہیں کہا بھی تھا کہ جلد بازی سے بات بگڑ سکتی ہے، یونس انصاری نے کہا۔ جانے دیں وکیل صاحب، یہ اتنی بڑی بات نہیں ہے، شیلا بہت جذباتی لڑکی ہے، اسے بہت جلد پیش آ جاتا ہے۔ اس نے نوٹوں کی گڈی اٹھا لی اور سب انسپکٹر سے مخاطب ہو کر بولا، جمانی صاحب، لائیے یہ ریوالور واپس کر دیں، اور میں آپ سے بالیدگی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے ٹیلی فون پر ہاتھ مار کر رابطہ منقطع کر دیا۔ بولا، وکیل صاحب ذرا صبر تو کریں، ہم آپ سے معافی مانگ لیتے ہیں۔ سوری انصاری صاحب، میں نے کہا، اب باقی باتیں کورٹ میں ہوں گی اور دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کی پہنچ کتنی ہے۔
माफ़ी का वक्त गुजर चुका है मिस्टर अंसारी, एएसआई जमानी ने कहा। अदालत ने आपका वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। आप अदालत में हाजिरी लगवाकर गायब हो गए। वारंट गिरफ्तारी, शैला ने चीख कर कहा। आप हमें गिरफ्तार नहीं कर सकते, हम आपको बहुत पैसे खिला चुके हैं। शट अप, जमानी ने कहा। वारंट अदालत ने जारी किए हैं और तुम्हारी बेवकूफ़ी की वजह से जारी हुए हैं। मैंने दोबारा नंबर मिलाया और अपने इलाके की पुलिस को बुला लिया। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज करके रिवॉल्वर अपनी तहवील में ले लिया। कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद मसला ये पैदा हुआ कि मुलजिम किसकी तहवील में रहेंगे। खासी सोच विचार के बाद ये तय हुआ कि दोनों एक रात जमानी वाले थाने में रहेंगे और अगली सुबह हमारे इलाके की पुलिस उनको अपनी तहवील में ले लेगी। अगली सुबह जब दोनों पुलिस की हिरासत में अदालत पहुंचे तो सादी बेगम ने मुतमईन नज़रों से उनकी तरफ देखा, बोली, पुलिस ने खासी तेज़ी दिखाई है। पुलिस की तेज़ी में इन दोनों की अपनी तेज़ी भी शामिल है। मैंने कहा, इसकी वजाहत आप जरा के दौरान सुन सकेंगी। थोड़ी देर बाद मुकदमे की कार्रवाई शुरू हुई और पहले यूनिस अंसारी को बयान देने के लिए बुलाया गया। उसने सच बोलने का हल्फ उठाने के बाद कहा कि वो मुलजिमा सादी बेगम को अच्छी तरह जानता है क्योंकि उसका मुलजिमा की बुटीक शॉप पर आना जाना था। खरीदारी के सिलसिले में 15 सितंबर को शाम के 7:45 बजे वो आबिद स्क्वायर के नीचे सिगरेट लेने के लिए रुका। उस वक्त उसकी सेक्रेटरी शैला भी उसके साथ थी। जब उसने इंजन बंद किया तो उसके कानों में एक मर्द और एक औरत के झगड़ने की आवाज़ आई। झगड़े के दौरान औरत एक दफ़ा बालकोनी में आई। उसे देखकर ताज्जुब हुआ कि वो औरत सादिया बुटीक की मालका थी। कुछ देर बाद उसने गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी, लेकिन उसने उन्हें पटाखे समझकर नज़रअंदाज कर दिया क्योंकि शहर में कसरत से पटाखों की आवाज़ें गूंजती रहती हैं। वकील सगासा ने कहा, दर हकीकत वो फायरिंग की आवाज़ें थीं। आपने कितनी गोलियां चलने की आवाज़ें सुनी थी? जनाबे आली, मुझे एतराज़ है। मैंने उठकर कहा। गवाह का कहना है कि उन आवाज़ों के बारे में कोई यकीनी राय नहीं रखता। जैसा आके आप सुन चुके हैं कि उन्हें पटाखों की आवाज़ समझा था, इसलिए वकील सगासा का ये कहना है कि दर हकीकत वो फायरिंग की आवाज़ थी। एक बेबुनियाद क्यास आराई है। जज ने वकील सगासा से कहा, आप अपने सवाल से ये फिक्रा निकाल दें कि दर हकीकत वो फायरिंग की आवाज़ थी। वकील सगासा ने हुक्म की तकमील की। गवाह ने जवाब में कहा कि उसने 3 आवाज़ें सुनी थी। वकील सगासा ने चंद और सवालात किए और अपनी जगह पर जा बैठा। मैं जरा के लिए खड़ा हुआ तो यूनिस अंसारी ने गुस्सैली नज़र से मेरी तरफ देखा। शायद वो मुझे मरूब करना चाहता था। मैंने उसके गुस्से को नज़रअंदाज करते हुए कहा, अंसारी साहब, आपने कहा है कि आप सिगरेट लेने के लिए आबिद स्क्वायर के सामने रुके थे। क्या आप बता सकते हैं कि उस वक्त आप कहाँ जा रहे थे? मैं दफ्तर छुट्टी करने के बाद घर जा रहा था, उसने जवाब दिया। काम की ज़्यादती की वजह से दफ्तर में देर हो गई थी। क्या आप अकेले थे या आपके साथ कोई और भी था? मैं बता चुका हूँ कि मेरी सेक्रेटरी साथ थी। चूँकि हमें देर हो गई थी इसलिए मैं उसे उसके घर ड्रॉप करना चाहता था। क्या आप अपनी सेक्रेटरी का नाम बता सकते हैं? मम, मैं आपका मतलब नहीं समझा। मैंने आपसे आपकी सेक्रेटरी का नाम पूछा है। मेरी सेक्रेटरी का नाम मिस शैला शकूर है। अंसारी साहब, मेरी मालूमात के मुताबिक आपके दफ्तर में कुल 5 अफराद काम करते हैं और उनमें शैला शकूर नाम की कोई औरत नहीं है। आपकी सेक्रेटरी का नाम मिसेस नसरीन रहमान है। यह खातून गुज़िश्ता 5 साल से आपके यहाँ काम कर रही हैं। आपने महकमा इनकम टैक्स में अपनी स्टाफ की जो फहरिस्त पेश की है उसमें भी शैला शकूर का नाम नहीं है। इस बारे में आप क्या कह सकते हैं? उसने घबरा कर कहा, शैला शकूर को मैंने हाल ही में मुलाजिम रखा है, तकरीबन 2 महीने कबल। तो फिर आपके झूठ में यकीनन कोई शबा बाकी नहीं रहता। मैंने कहा, क्योंकि जिस वारदात की यहाँ बात हो रही है वो तकरीबन 5.5 माह पुरानी है, लेकिन इस बात का फैसला मैं अदालत पर छोड़ता हूँ। आप ये बताएं कि उस रोज़ यानी 15 सितंबर को आपकी मंजिल कौन सी थी? मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं अपनी सेक्रेटरी मम, मेरा मतलब यह है कि मिस शैला को उसके घर छोड़ने जा रहा था और रास्ते में सिगरेट लेने के लिए रुके थे। मैंने कहा, यह बात आप पहले भी बता चुके हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप किस इलाके की तरफ जा रहे थे? मैं लियाकताबाद जा रहा था, उसने जवाब दिया। लियाकताबाद नंबर 2। मैंने उसकी मदद की। शैला शकूर की रिहाइशगाह लियाकताबाद नंबर 2 में है। अंसारी साहब, क्या आप इस अदालत को बताएंगे कि आपने इतना लंबा रास्ता क्यों इख्तियार किया? उसने पेशानी साफ की, बोला, लंबे रास्ते से आपकी क्या मुराद है? अंसारी साहब, आपका दफ्तर नर्सरी में है और नर्सरी से लियाकताबाद नंबर 2 जाने के लिए बेहतरीन रास्ता ये है कि शायर फैसल, शहीद मिल्लत रोड, जेल रोड और 3 हट्टी का पुल, जबकि आबिद स्क्वायर गुलशन इकबाल की एक अंदरूनी सड़क पर है और किसी भी रोड से लियाकताबाद नंबर के रास्ते में नहीं आता। क्या आप इस अदालत को बताएंगे कि आप तमाम रास्ते छोड़कर जाए वारदात पर क्या करने गए थे? वकील साहब, मैं एक आज़ाद शहरी हूँ, उसने तल्खी से कहा। मैं जा चाहूँ जा सकता हूँ, आप मुझ पर पाबंदी नहीं लगा सकते। आपका यह बयान में खिलाफ हकीकत है। मैंने मौके से फ़ायदा उठाया। इस वक्त आप दोहरी हिरासत में हैं। इस केस के अलावा आप ताज़रात पाकिस्तान की दिफात नंबर 307, 385, 386 और 452 के तहत भी हिरासत में हैं। लिहाजा फिलवक्त आप आज़ाद शहरी नहीं हैं।
जज ये बात सुनकर चौंका और तफसील पूछी। मैंने गुज़िश्ता रोज़ पेश आने वाले वाक़ये की पूरी तफसील बयान कर दी और कहा कि ये लोग रिश्वत और रिवॉल्वर के ज़ोर पर मुझे केस की पैरवी से बाज रखना चाहते थे। ये झूठ है, यूनुस अंसारी ने जज्बात से कपकपाती हुए आवाज़ में कहा। मैं एक मोअज़्ज़िज़ कारोबारी शख्स हूँ। आप ज़रा खामोश रहिए, जज ने कहा। फिर मुझसे पूछा, रिवॉल्वर किसने निकाला था? इनकी मुबैना सेक्रेटरी शैला शकूर ने। जज ने पूछा, ये लोग आपसे खौफजदा क्यों हैं? जनाब आली, आपके इस सवाल का जवाब शैला शकूर पर जरा के दौरान वाज़ा हो जाएगा। जज हौले हौले सर हिलाने लगा। मैंने जरा जारी रखते हुए पूछा, अंसारी साहब, क्या ये हकीकत है कि शैला शकूर आपके मंगेतर हैं कि मेरा ज़ाती मामला है? मैंने अपने सवाल पर जोर नहीं दिया और पूछा, क्या आपके पास कोई लाइसेंस याफ्ता या गैर लाइसेंस याफ्ता हथियार है? वकील इस्तिग़ासा ने उठकर कहा, जनाब आली, मुझे इस सवाल पर एतराज़ है। वकील सफाई गवाह की ज़ात को मशकूक बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जनाब आली, गवाह खुद ही अपनी ज़ात को मशकूक बना चुका है। मैंने कहा, पुलिस अभी तक आले कत्ल बरामद नहीं कर सकी, लिहाजा गवाह की जाए वारदात पर मौजूदगी, दो रुख गोई और मतजाद बयानी इस अमर की मुतकाज़ी है कि उसके बारे में पूरी जांच पड़ताल की जाए। जज ने एतराज़ मुस्तरद कर दिया। यूनुस अंसारी ने मेरे सवाल के जवाब देते हुए इकरार किया कि उसके पास एक लाइसेंस याफ्ता रिवॉल्वर मौजूद है। मैंने पूछा, क्या ये वही रिवॉल्वर है जो कल शैला शकूर ने मुझ पर तान लिया था और अब पुलिस की तहवील में है? उसके हरकत सकाना से सख्त बेचैनी ज़ाहिर हो रही थी। गुस्से से बोला, ये सवाल करने का क्या तरीका है? आप सवाल पर एतराज़ न करें, जज ने कहा। जवाब दें। हाँ, उसने जवाब दिया, वही है और कुछ? मैं एक कदम आगे बढ़ा और उसे घूरते हुए पूछा, अंसारी साहब, क्या आप इस अदालत को ये बताएंगे कि आपने एक मौलिक आतिश हथियार एक ऐसी आतिश मिजाज औरत के हाथ में क्यों दे रखा था जो ज़रा सी बात पर किसी काव बुआई की तरह उसे बाहर निकाल लेती है? हजूरे वाला दिया नहीं था, सिर्फ बैग में रखवाया था। अंसारी साहब, आपको ये बात यकीनन मालूम होगी कि आपकी मुबैना सेक्रेटरी शैला शकूर मकतूल शुजात अली की साबिक मंगेतर थी और शुजात अली ने शैला की गर्म मिजाज की वजह से मंगनी तोड़ दी थी। शैला के दिल में इस वजह से सख्त रंजिश थी। उसकी बेचैनी बढ़ती जा रही थी। बोला, तो फिर मैं क्या करूं? इससे आप क्या नतीजा निकालना चाहते हैं? अंसारी साहब, शैला शकूर आपके रिवॉल्वर तक रसाई रखती है। उसके दिल में मकतूल के खिलाफ सख्त रंजिश पाई जाती थी और वारदात के वक्त वो मकतूल के नाक के नीचे मौजूद थी। इनके तमाम हक़ाइक़ से जो नतीजा निकलता है उसे समझने के लिए सुराग रसा होना ज़रूरी नहीं है। उसने बेबसी के साथ इधर उधर देखा। बोला, मेरे पास आपकी इस बात का कोई जवाब नहीं है। शुक्रिया, मैंने कहा, मुझे और कुछ नहीं पूछना। यूनुस अंसारी पुलिस की हिरासत में बाहर चला गया। एक बात बताने का ख्याल नहीं रहा, उसने अपनी गिरफ्तारी की वजह से एक तजुर्बेकार वकील की खिदमत हासिल कर ली थी, जिसकी कोशिश ने अदालत उसकी ज़मानत मंजूर कर ली थी। अलबत्ता दूसरे केस वो हनूस ज़ेरे हिरासत था। उसके जाने के बाद शैला शकूर गवाही के लिए कटहरे में दाखिल हुई। उसने भी तकरीबन वही बयान दिया जो अंसारी ने दिया था। चूँकि उसने रात हवालात में गुजारी थी, इसलिए उसका हुलिया ज़्यादा अच्छा नहीं था। शायद यही वजह थी कि वह सख्त झुंझलाई हुई थी। जब मैं जरा के लिए कटहरे के करीब पहुंचा तो उसने जज से कहा, जनाब, मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहती हूँ। कैसी दरख्वास्त? जज ने पूछा। जनाब, बात यह कि मिर्ज़ा अमजद बेग को मुझसे ज़ाती दुश्मनी है। उसने कहा, ये साहब मुझे हर तरीके से नुकसान पहुँचाना चाहते हैं। कल उन्होंने हम पर झूठे इल्ज़ामात लगाकर हमें गिरफ्तार करवा दिया। मेरी दरख्वास्त है कि आप इनकी जगह किसी दूसरे वकील को मुकर्रर करें। बीबी, ये बात मेरे इख्तियार में नहीं है, जज ने उसे समझाया। मज़ीद कि मैं गवाह और मुलजिमों की पसंद नापसंद के मुताबिक वकीलों को तब्दील नहीं कर सकता। और दूसरी बात यह है कि फ़ैसला मिर्ज़ा अमजद बेग ने नहीं, मैंने करना है। नेज़ मुखालिफ वकील को चेक करने के लिए आपका अपना वकील भी मौजूद है। यहाँ कोई शख्स कानून के दायरे से बाहर नहीं निकल कर बात कर सकता। बेग साहब, जरा शुरू करें। मैंने गला साफ करते हुए शैला की तरफ देखा और पहला सवाल किया, मिस शैला, क्या ये सच है कि गुज़िश्ता साल 15 सितंबर की रात 8 बजे आप मकतूल शुजात अली के अपार्टमेंट के पास मौजूद थी? हाँ, मौजूद थी, उसने जवाब दिया। क्या आप अकेली थी या आपके साथ कोई और भी था? मेरे साथ मेरे बॉस यूनुस अंसारी भी थे। क्या अंसारी साहब उस वक्त भी आपके बॉस थे? इस सवाल से आपका मकसद क्या है? उसने बरहमी से पूछा। मकसद बहुत वाज़ा है, मैंने कहा। मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या आप उस वक्त भी अंसारी साहब की मुलाजमत में थी? जब किसी को बॉस कहा जाता है तो इसका यही मतलब होता है। हाँ, मैं उस वक्त भी उनकी मुलाजमत में थी। आप आबिद स्क्वायर क्या करने गई थी? अंसारी साहब मुझे घर छोड़ने जा रहे थे और रास्ते में सिगरेट लेने रुके थे। आप लोग कहाँ से रवाना हुए थे? दफ्तर से, उसने रटा हुआ जवाब दिया। और कहाँ से रवाना होना था? हमें दफ्तर में काम करते हुए देर हो गई थी। मिस शैला, आपके मुबैना बॉस का दफ्तर नर्सरी में है और आपका घर लियाकताबाद मारूफ लालू खेत में है। क्या आप इस अदालत को बताएंगी कि नर्सरी से लालू खेत जाने के लिए कौन सा रास्ता है जो आबिद स्क्वायर की तरफ से होकर जाता है? वो ज़रा सा घबराई और बोली, रास्तों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इंसान के पास गाड़ी हो तो वो थोड़ी सी तफरी भी कर सकता है। तो गोया आप लोग तफरी करने आबिद स्क्वायर की तरफ गए थे।
میں نے کہا آپ کس قسم کی تفریح کرنے کے موڈ میں تھے اور عابد اسکوائر کے پاس کون سا تفریح مقام ہے؟ تفریح کرنے والے کھنڈروں میں بھی تفریح کر سکتے ہیں مس شیلا۔ کل آپ نے اشاریہ 25 بور والے ریوالور مجھ پر تان لیا تھا۔ میں نے کہا یہ ریوالور اس وقت سٹی پولیس کی تحویل میں ہے۔ کیا آپ کے پاس اس ریوالور کا لائسنس موجود ہے؟ ہاں موجود ہے، اس نے برہمی سے کہا۔ آپ کو اس سے کیا؟ جج نے اس کا جواب پر بھویں پھیلائیں اور مگر کچھ بولا نہیں۔ مس شیلا، کیا یہ ریوالور اس روز بھی آپ کے پاس تھا جس روز آپ عابد اسکوائر کے پاس اپنے باس کے ہمراہ تفریح کر رہی تھیں؟ میرا خیال تھا کہ وہ سیدھا سیدھا انکار کرے گی اور میرے پاس اس کے انکار کو چیلنج کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، لیکن اس نے نہایت حکیمانہ طریقے پر ریوالور کی موجودگی کا اعتراف کر لیا۔ بولی، جس شہر میں درندے بستے ہوں وہاں کوئی شخص اپنی حفاظت سے غافل نہیں رہ سکتا۔ ہاں، میرے پاس اس وقت بھی ریوالور موجود تھا۔ مردوں کے اس چنگل میں ہر عورت کو اپنے پاس ہر وقت ریوالور رکھنا چاہیے۔ جج نے کہا، بی بی فالتو تبصرے سے پرہیز کرو۔ مس شیلا، میری معلومات کے مطابق مقتول شجاعت علی سے آپ کی منگنی آج سے تقریباً 20 ماہ قبل ہوئی تھی، جو تقریباً 3-4 ماہ تک قائم رہی تھی۔ کیا آپ اس عدالت کو بتائیں گی کہ منگنی ٹوٹنے کی کیا وجہ تھی؟ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ بولی، اپنی اوقات میں رہیں، میں اس سوال کا کوئی جواب نہیں دے سکتی۔ وکیل استغاثہ نے بھی اس سوال پر اعتراض کر دیا۔ آرڈر پلیز، جج نے غصے سے کہا۔ اعتراض مسترد کیا جاتا ہے۔ بی بی، سوال کا جواب دو اور فالتو باتیں نہیں کرو۔ وجہ کوئی نہیں تھی، شیلا نے بھرائی ہوئی آواز میں جواب دیا۔ اس شخص نے میرے ساتھ بے وفائی کی تھی، دھوکہ کیا تھا۔ کیا کوئی دوسری عورت بیچ میں آ گئی تھی؟ اس نے شربار نظروں سے سعدیہ بیگم کی طرف دیکھا جو ملزموں کے کٹہرے میں کھڑی تھی، پھر بولی، ظاہر ہے عورت ہی عورت کا تختہ کرتی ہے۔ میں نے پوچھا، کیا آپ اس عورت کا نام بتانا پسند کریں گی؟ جی نہیں، میں اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہتی۔ وہ خاصی جھنجھلا گئی تھی اور اس نے بے تکے جواب دینا شروع کر دیے تھے۔ میں نے کہا، مس شیلا، شجاعت علی کی بے وفائی کی وجہ سے آپ کے دل میں رنجش تو بہت ہوگی۔ یہ آپ کا وہم ہے، اس نے جواب دیا۔ میں نے اس کا نام اپنے دل کی تختی سے اسی دن دھو ڈالا تھا جس دن اس نے منگنی توڑی تھی۔ اب آپ کوئی اور بات کریں۔ میں اس شخص کا نام بار بار نہیں سننا چاہتی مس شیلا۔ اس کے برعکس آپ نے منگنی ٹوٹنے کے بعد خود کو مقتول شجاعت علی کی بیوی ظاہر کیا تھا۔ یہ جھوٹ ہے سر، اس نے جج سے مخاطب ہو کر کہا۔ یہ شخص اب دشمنی پر اتر آیا ہے۔ جج نے مجھ سے پوچھا، آپ کے پاس اس بات کا کیا ثبوت ہے کہ گواہ نے خود کو مقتول کی بیوی ظاہر کیا تھا؟ میں نے اسے نوٹس کی فوٹو کاپی نکال کر جج کو دکھائی جو شیلا نے عائشہ کریمی کے نام سے شجاعت علی کے نام تیار کروایا تھا۔ نیز تفصیل بھی بتائی۔ میری توقع کے عین مطابق شیلا نے غصے سے کہا، یہ جھوٹ ہے، سفید جھوٹ ہے۔ میرا نام شیلا شکور ہے، میں کسی عائشہ کریمی کو نہیں جانتی۔ میں آپ کے خلاف حد تک عزت کا دعویٰ دائر کروں گی۔ آپ نے مجھ پر بہتان لگایا ہے۔ میں نے اپنے وکالت نامے کی فوٹو کاپی نکال کر جج کو دکھائی اور کہا، جناب عالی، یہ وکالت نامہ گواہ نے اپنے ہاتھ سے پور کیا تھا، یہ اس کی اپنی تحریر میں ہے۔ اگر یہ اس نے انکار کرتی ہے تو اس کے بارے میں تحریر شناسی کے ماہر سے رائے لی جا سکتی ہے۔ جج نے وکالت نامے کی فوٹو کاپی شیلا کو دکھائی اور اس کے بارے میں استفسار کیا۔ میں کچھ نہیں جانتی، اس نے جواب دیا۔ یہ ان کی اپنی کارستانی لگتی ہے کہ ایسے کاموں میں خاصے ماہر ہیں۔ ابھی میرے ترکش میں کچھ اور تیر تھے۔ میں نے اسے رسید کی فوٹو کاپی نکال کر جو میں نے اوریجنل نوٹس واپس کرتے وقت حاصل کی تھی اس پر شیلا کے اصلی دستخط تھے۔ جناب عالی، یہ بھی ملاحظہ کریں، میں نے رسید کی کاپی جج کی طرف بڑھائی۔ گواہ اس تحریر سے انکار نہیں کر سکتی کیونکہ اس پر اس نے اپنے اصلی دستخط کیے ہیں اور ان دستخطوں کا موازنہ ریکارڈ میں موجود گواہ کے دستخط سے کیا جا سکتا ہے۔ میں نے دونوں چیزوں کو فوٹو کاپیاں وکیل استغاثہ کو بھی تھما دیں۔ اب شیلا کے چہرے پر گھبراہٹ نمودار ہو گئی تھی۔ جج نے فائل میں موجود دستخطوں کا رسید والے دستخطوں سے موازنہ کیا اور شیلا کی طرف دیکھا، پھر پوچھا، اس تحریر کے بارے میں تم کیا کہتی ہو؟ اس پر تمہارے اپنے دستخط موجود ہیں۔ وکیل استغاثہ نے اٹھ کر کہا، جناب والا، اس سے صرف یہ پتہ چلتا ہے کہ گواہ نے بیگ صاحب سے اس نوٹس کی اوریجنل کاپی وصول کی تھی اور یہ نوٹس کسی شجاعت حسین کا نام ہے۔ اس سے کوئی بات ثابت نہیں ہوتی۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ گواہ نے یہ نوٹس مجھ سے تیار کروایا تھا۔ میں نے کہا، میں گواہ کو نہ صورت سے پہچانتا تھا اور نہ نام سے۔ گواہ نے اپنا نام عائشہ کریمی اور اپنے شوہر کا نام شجاعت علی بتایا۔ میں نے گواہ کے بیان پر شک نہیں کیا، نہ ہی شک کرنے کا کوئی جواز تھا۔ گواہ نے کہا کہ وہ اپنے شوہر کو نوٹس دینا چاہتی ہے۔ میں نے وکالت نامہ پور کروایا اور کہا کہ اگلے روز نوٹس تیار ہو جائے گا۔ گواہ نے مجھ سے یہ خواہش ظاہر کی کہ میں دستی نوٹس پہنچا دوں اور اس کے لیے زائد فیس آفر کی۔ اگر یہ میرا کام نہیں ہے، لیکن میں نے گواہ کے اصرار پر ایسا کرنا منظور کر لیا۔ گواہ نے مجھے اپنے مبینہ شوہر کی 3 تصویریں بھی دی جن میں سے ایک تصویر اس وقت میرے پاس موجود ہے۔ شیلا یہ سن کر بدحواس ہو گئی، جلدی سے بولی، آپ نے تو کہا تھا کہ سعدیہ نے تینوں تصویریں جلا دی ہیں۔ جناب عالی، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ گواہ کا یہ فقرہ ریکارڈ میں لایا جائے۔ اس فقرے نے میرے پورے بیان کی تائید کر دی ہے۔ جج نے میری درخواست پر مذکورہ فقرہ ریکارڈ کر لیا اور میرے ہاتھ سے تصویر لے کر دیکھنے لگا۔
یہ شیلا اور شجاعت علی کی تصویر تھی جو ہاکس وے پر اتاری گئی تھی۔ وکیل استغاثہ افسردگی سے سر ہلانے لگا۔ جناب علی، اس تصویر کی پشت پر 3 ستمبر کی تاریخ درج ہے۔ یہ بھی گواہ کے ہاتھ کی لکھی ہوئی ہے۔ یہ تاریخ واردات قتل سے 12 دن قبل کی ہے۔ باقی 2 تصویروں پر بھی یہی تاریخ درج تھی، لیکن در حقیقت یہ تصویریں ان دنوں اتاری گئی تھیں جن دنوں گواہ شجاعت علی کی منگیتر تھی۔ گواہ نے مجھے شجاعت علی کا پتہ دینے کے بجائے اس کی بیوی کا پتہ دیا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ جب مسز شجاعت یہ تصویریں اور ان کے پیچھے لکھی ہوئی تاریخیں دیکھے گی تو اس کے دل میں اپنے شوہر کی طرف سے بدگمانی پیدا ہوگی اور وہ جا کر اس سے جھگڑا کرے گی۔ اور ہوا بھی یہی۔ جب ہم اس تناظر میں ساری صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں تو گواہ کی جائے واردات پر موجودگی محض اتفاقیہ نہیں رہتی۔ عدالت پر سخت طاری ہو گیا۔ شیلا شدید ہیجانی کیفیت میں مبتلا ہو گئی۔ اگر اس کا بس چلتا تو وہ مجھے پیروں تلے کچل ڈالتی۔ جج نے مجھ سے پوچھا، کیا آپ کچھ اور پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں نے اسبات میں جواب دیا اور شیلا کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، مس شیلا، میری موکلہ اپنے شوہر سے جھگڑنے کے تقریباً 8:15 بجے واپس چلی گئی تھی کیونکہ انہیں اپنی دکان بند کرنا تھی، لیکن گواہوں کے بیانات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی سفید مرسڈیز کافی دیر تک وہاں کھڑی رہی تھی۔ کیا آپ اس عدالت کو بتائیں گی کہ آپ لوگ اتنی دیر تک وہاں کیا کر رہے تھے؟ آپ جھوٹ بولتے ہیں، ہم فوراً واپس چلے گئے تھے۔ مس شیلا، ایک گواہ کے بیان سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ کچھ دیر کے لیے کار سے غائب ہو گئی تھی۔ ذرا سوچ کر بتائیں، یہ وقت آپ نے کہاں گزارا تھا؟ مجھے نہیں پتا، میں سارا وقت گاڑی میں رہی تھی۔ مس شیلا، کیا یہ سچ ہے کہ جس ریوالور کو آپ نے اپنا بتایا ہے وہ در حقیقت آپ کے مبینہ باس یونس انصاری کا ہے؟ ہو سکتا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کیا آپ کے جواب سے یہ سمجھا جائے کہ آپ یونس انصاری کی منگیتر ہیں اور آپ کی عنقریب شادی ہونے والی ہے؟ آپ کو کون روک سکتا ہے؟ اس نے بے بسی سے کہا، آپ جو چاہیں سمجھتے رہیں۔ مس شیلا، آپ کو یہ بات یقیناً معلوم ہوگی کہ مقتول شجاعت علی کے جسم سے برآمد ہونے والی گولیاں پولیس کے پاس محفوظ ہیں۔ تو پھر میں کیا کروں؟ وہ ہکلائی۔ میں نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، لیکن یہ بات آپ کو معلوم نہیں ہوگی کہ آتش اسلحہ کے ماہرین بآسانی یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ گولیاں کس گن سے چلائی گئی تھیں۔ یہ بات آخری کیل ثابت ہوئی تھی۔ اس نے تھوک نکلتے ہوئے پوچھا، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اس کیس میں اسلحہ کے کسی ماہر کو 10 پستول اور ریوالور دے دیے جائیں تو وہ چلی ہوئی گولیوں کی مدد سے بآسانی یہ بتا سکتا ہے کہ وہ گولیاں کس ریوالور سے چلائی گئی تھیں۔ آپ مجھے یہ بات کیوں بتا رہے ہیں؟ اس نے قدر توقف کے بعد کہا، میں عدالت سے درخواست کرنا چاہوں گا کہ تمہارا مبینہ ریوالور معائنے کے لیے اسلحہ کے ماہر کے پاس بھجوا دیا جائے۔ اس پر سخت طاری ہو گیا۔ وہ منہ کھول کر میری طرف دیکھنے لگی۔ اچانک اس نے چیخ کر کہا، نہیں، آپ ایسا نہیں کر سکتے، میرا اس ریوالور سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آرڈر پلیز، جج نے کہا، یہاں ڈرامہ نہیں ہو رہا، یہ عدالت ہے۔ میں نے جج سے مخاطب ہو کر کہا، جناب علی، یہ بات اچھی طرح واضح ہو چکی ہے کہ مقتول شجاعت علی کی موت کا مس شیلا اور مبینہ ریوالور سے گہرا تعلق ہے۔ نیز یونس انصاری بھی اس واردات میں ملوث نظر آتا ہے، لہٰذا میں اپنی معزز عدالت سے درخواست کروں گا کہ وہ دونوں گواہوں کی ضمانت منسوخ کر کے انہیں شامل تفتیش کرنے کا حکم جاری کرے۔ اس کے علاوہ پولیس کو بھی یہ ہدایت کی جائے کہ وہ سٹی پولیس سے ریوالور حاصل کر کے اسے معائنے کے لیے لیبارٹری بھجوا دیں۔ عدالت نے میری درخواست منوعاً منظور کر لی۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ فقط ضابطے کی کارروائی تھی۔ لیبارٹری ٹیسٹ سے ثابت ہو گیا کہ شجاعت علی کو یونس انصاری کے ریوالور سے قتل کیا گیا تھا۔ شیلا نے سارے الزام یونس انصاری کے سر تھوپنے کی کوشش کی مگر اس میں کامیاب نہ ہو سکی کیونکہ یونس انصاری کی مقتول سے کوئی رنجش نہیں تھی۔ بعد میں شیلا نے اقرار جرم کر لیا اور کہا کہ اسے اپنے فعل پر کوئی ندامت نہیں تھی۔ یہ ایک جذباتی اور فلمی جملہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کو کسی قانون، اختیار یا حکم کے بغیر کسی دوسرے انسان کی جان لینے کا اختیار نہیں دیا۔ اگر ایک شخص اپنے بھائی یا بیٹے کے قاتل کو رنگے ہاتھوں پکڑ لے اور اس کی جان لینے کی قدرت بھی رکھتا ہو تو بھی قانون اسے ایسا کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ اگر وہ ایسا کرے گا تو قاتل ٹھہرے گا اور قانون کے مطابق سزا کا مستوجب ہوگا۔ اگر یہ پابندی نہ ہو تو بہت سے سرفرے خود ہی مصنف اور خود ہی جلاد بن جائیں اور معاشرے میں فساد کی صورت پیدا ہو جائے۔ یہ چند لائنیں ان لوگوں کے فائدے کے لیے لکھ دی ہیں جو جذبات میں آ کر قانون اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں اور نہ صرف خود کو بلکہ اپنے لائقین کو بھی مستقل عذاب میں جھونک دیتے ہیں۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں رہی کہ میری موکلہ سعدیہ بیگم کو عدالت نے باعزت بری کر دیا تھا۔